औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान फ़ाइज़ा नकवी इस दुआ के साथ कि जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, अल्लाह ताला की बेशुमार रहमतों बरकतों उसके फ़ज़ल और करम के साए में रहें। परवरदिगार आप सबको सभी अपनों समेत दो जहाँ के शर से महफूज रखे, दो जहाँ का खैर कसीर आप सबके मुकद्दर में करे और तमाम मज़लूमीन जहाँ बिलख़ुसूस गज़ा, लबनान, शाम, यमन और हिंदुस्तान के मुसलमान, बाराचीनार के बहन भाई, कश्मीरी बहन भाई, म्यांमार के बहन भाई और आलमी सतह पे जहाँ-जहाँ भी इंसानियत और मुसलमान जो दुःख रंज व गम में हैं, मखलूक़ात खुदा अज़ियतों में हैं, दुःख रंज व गम का शिकार हैं, उन सब के पर अपनी रहमत फ़रमाए, उनकी मदद और नुसरत फ़रमाए, उनको कामयाबियाँ अता फ़रमाए और ज़ालिमीन जहाँ भी हैं, जिस फ़ॉर्म में भी हैं, अगर वो हिदायत याफ़्ता नहीं हैं तो उनको नीस्तो नाबूद करे, उनके शर को उनकी तरफ पलटाए और इमाम वक्त के ज़हूर में ताजील फ़रमाए। हमारी मौजूदा आइंदा नस्लों को हमेशा हम समेत इमाम वक्त के सच्चे मुखलिस तरीन जो वादों को पूरा करने वाले, सबकत ले जाने वाले, रुकावटों को अबूर करने वाले, ज़मीना साज़ी करने वाले और रास्तों को आसान बनाने वाले जो साथी होते हैं, उनमें शामिल फ़रमाए। जो अहले बसीरत होते हैं, अहले तक़वा होते हैं, अहले ईमान और किरदार होते हैं, उन सब में शामिल फ़रमाए कि जिनसे मोहम्मद वाले मोहम्मद राज़ी हों, खुश हों और जिनकी साथ से वो फ़ख्र करते हों। और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इमाम वक्त के ज़हूर में ताजील फ़रमाए और इस दुनिया को अमन अमान का, इंसाफ़ का गहवारा बनाए और हम सबको अपने हिस्से की तमाम ज़िम्मेदारियों को अदा करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आज जुमेरात का दिन है, 18 सितंबर है, रबीउल अव्वल की 24 तारीख़ है। उम्मीद और दुआ करते हैं कि आप जहाँ कहीं भी होंगे बसदक़े मोहम्मद वाले मोहम्मद अल्लाह ताला की बेशुमार रहमतों, बरकतों, उसके फ़ज़ल और करम के साए में होंगे और परवरदिगार की जो हम्द व सना जो है वो बजा लाते होंगे, क्योंकि एक बात जो ये याद रखनी चाहिए इंसान को, एक तो जुमेरात का दिन है, तो ख़ुसूसी तौर पे अपने मरहूमीन को, शुहदा को, सिद्दीकीन को, सॉलिहीन को जो दुनिया से जा चुके हैं, जिनके लिए कोई फ़ातिहा करने वाला नहीं है, याद से अभी के अभी फ़ातिहा पढ़कर जो है वो हदिया कीजिए और उनको दुआओं में याद रखिए कि जो इस वक़्त शुहदा की सूरत में, चाहे वो फ़लस्तीन में, यमन में, लबनान में, कहीं भी नज़्ज़तों में शहीद हुए, उन सब के लिए भी दुआ फ़रमाइए और उनसे भी अपना राब्ता इस्तवार कीजिए, क्योंकि शुहदा की दोस्ती दुनिया और आखिरत में इंसान के लिए एक बेहतरीन जो तोहफ़ा है, सरमाया है। और जब आप दुआ करते हैं तो ज़ाहिर है ये भी खुदा ताला की तौफ़ीक होती है, तो हम पूरी कोशिश करें कि इस तौफ़ीक से अपनी ज़ात को मुनव्वर और रोशन और पाकीज़ा रखें। पहले हम देखते हैं कि आज मौसम का हाल जो है वो कैसा है और क्या सूरत-ए-हाल जारी है। मौसम जो है वो ओवरऑल क्लाउडी और थोड़ा रेनी और मिक्स सा है, क्योंकि ज़ाहिर है चेंजेज़ आ रही हैं, तो इस मुनासबत से भी अपना ख़्याल रखिए, अपने गिरदो-नवा में सबका ख़्याल रखिए। कोशिश कीजिए गर्म पानी का इस्तेमाल करें, ठंडे पानी से ज़रा जो होता है वो इस वक़्त सर्दी का चूँकि मौसम है तो वो इंसान की तबीयत पे बुरा असर डालता है, तो कोशिश करें कि नीम गर्म पानी या गर्म पानी को अपनी जो स्पेशली जो मॉर्निंग रूटीन है उसके अंदर रखें। तो बहरहाल मौसम के हाल को देखते हैं क्या सूरत-ए-हाल है। मौसम जो है वो मैनचेस्टर में रहेगा 21 डिग्री सेल्सियस और 20 के बीच में। इसी तरह लंदन में रहेगा 21 डिग्री सेल्सियस और क्लाउडी रहने की तवक्को है। एडिनबरा में रहेगा 18 डिग्री सेल्सियस और पार्टली क्लाउडी रहने की तवक्को है। इसी तरह स्कॉटलैंड में रहेगा हल्की-फुल्की बारिश रहेगी, बूंदाबांदी रहेगी और 17 डिग्री सेल्सियस है। और जबकि नॉर्दर्न आयरलैंड में रहेगा 18 डिग्री सेल्सियस और वेदर किसी हद तक क्लाउडी और रेनी रहने की तवक्को है। जबकि इस्लामाबाद पाकिस्तान में 29 डिग्री सेल्सियस रहेगा, वहाँ भी मिला-जुला मौसम रहने की तवक्को है। उम्मीद और दुआ करते हैं कि आप जहाँ कहीं भी हों, ये मौसम जो है वो आपके अंदर के मौसम को ख़राब ना करें, बल्कि आप जो है अपने अंदर के मौसम से बाहर के मौसमों की सख्ती को और बाहर के मौसमों की मुश्किलात को जो है वो हल करने वाले बन सकें। ऐसी मज़बूती, ऐसा इस्तेहकाम हम सब के अंदर होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, वरना जो इंसान की ज़िंदगी है वो स्टक हो जाती है और इंसान जो है वो हालात का शिकार हो जाता है। मगर बहादुर और शुजा लोग वही होते हैं, अहले तवक्कल जो लोग होते हैं वो वही होते हैं, जो अपने आप को कमज़ोर नहीं करने देते, कमज़ोरी का शिकार नहीं होने देते। ज़ाहिर है इंसान थक जाते हैं, इसमें कोई शक व शुबे वाली बात नहीं है। इंसान की फ़िज़िकल, इमोशनल, मेंटल और बहुत सी नीड्स होती हैं। जब किसी भी जगह पे कोई मसला होता है तो वो दबाव का शिकार होकर किसी न किसी जगह पर
जो एक कमज़ोरी दिखा जाते हैं। लेकिन उस कमज़ोरी में फिसल जाने से, गिर जाने से ये नहीं सोच लेना चाहिए कि बस अब तो चूँकि हम गिर गए हैं तो अब उठना ही नहीं है, अब हमने खड़े ही नहीं होना और अब हमने कोशिश ही नहीं करनी। अगर हम कमज़ोर पड़ गए हैं कहीं, किसी वक़्त किसी पे हमने मसलन गुस्सा कर लिया है, किसी के साथ ज़्यादती कर ली है, कुछ बुरा हो गया है हमसे, तो उस चीज़ को हम अपने उस गलती से हमें सीखना चाहिए, क्योंकि ज़िंदगी जो बुनियादी तौर पे वो इंसान को सिखाने के लिए ही है, इंसान बनने की तरफ उसको बढ़ाने के लिए है। इसमें जो भी हालात और वाक़यात हों, इंसान को इंसान बनने में मदद देते हैं। तो आप मुश्किल तरीन हालात में हो या आसान तरीन हालात में, आप किस कदर इंसान हैं, ये आपके हालात और वाक़यात में जो आपकी तरजीहात हैं और जो आपकी ज़िंदगी में बर्ताव हैं, आपके जो अंदाज़ हैं, आपकी जो नियतें हैं, वो ज़ाहिर है वो बयान करती हैं कि आप क्या हैं। तो हम देखते रहें, अपने आप को जायज़ा लेते रहें कि अच्छा बहुत अच्छे हालात थे, अल्लाह का दिया सब था, तो मैंने इन हालात में क्या किया? अभी मैं मुश्किल से गुज़र रहा था और मेरी इस मुश्किल में मैंने मसलन किस तरह रिएक्ट किया, किस तरह से अपने आप को गलत से रोका या बुराई की तरफ बढ़ गया, जो भी इंसान कर रहा हो। इससे ये होता है कि इंसान ग्रो कर पाते हैं। लेकिन अगर इंसान अपने आप को ऑटो पे रख दें और छोड़ दें, जैसे ऑटोमेटिक गाड़ी चल रही हो और बस आप छोड़ दें कि चलती जाए, तो फिर ज़ाहिर है एक्सीडेंट्स के एहतमाल बहुत ज़्यादा होते हैं। तो हम पूरी कोशिश करें कि अपने आप को हादसात से बचाएँ, चाहे वो इंसान के जज़्बाती हों, रूहानी हों, क़ल्बी हों, जिस्मानी हों या किसी भी एतबार से हों या फिर अमली ज़िंदगी में किसी भी एतबार से हों। हम अपने आप को भी बचाएँ और दूसरों को भी इस चीज़ से बचने में मदद दें। दूसरी चीज़ जो है, जैसे हम दुआ की बात कर रहे थे, तो दुआ जो हम करते हैं अल्लाह ताला की ज़ात से, तो ये बहुत ही अनमोल तोहफ़ा है इंसान के पास रब करीम की तरफ से, जहाँ उस रब ने इतनी नेमतें अता की हैं, तो दुआ जैसी नेमत भी हमें अता की है। और हम जिस नेमत को गौर करें और उसका हमें अगर थोड़ा-सा भी इरफ़ान हासिल हो जाए या हमें समझ में आने लगे थोड़ा-थोड़ा सा ही सही, अगर हम गौर और फ़िक्र करें, तो मैं समझती हूँ कि ये एहसान एक परवरदिगार है कि उसने हमें दुआ की तौफ़ीक दी, हमें इल्तिजा की तौफ़ीक दी। जब आप दुआ करने के लिए बैठें, चाहे 10 मिनट बैठें, 5 मिनट बैठें, 2 मिनट बैठें, चाहे अपनी कोई भी हाजत बयान करनी हो, ज़ाहिर है जब हम खुदा के सामने गुफ्तगू करते हैं, तो उसका फ़लसफ़ा अपनी जगह एक अलग बात है, लेकिन एक जो चीज़ इंसान के लिए ज़रूरी है वो करनी, और जो फ़ायदा इंसान को दुआ से हासिल होता है, वो दुआ से फ़ायदा जो होता है वो तस्कीन रूह, तस्कीन दिल और तस्कीन जाँ होता है। वो राहत जाँ है, रब करीम की ज़ात है। जब आप दुआ पढ़ते हैं, दुआ करते हैं, दुआ सुनते हैं, दूसरों के लिए दुआ माँगते हैं, तो आप खिदमत करते हैं, अपने लिए दुआ माँगते हैं, तो खुदा से अपने राब्ते को मुस्तहकम करने के साथ-साथ उसकी ज़ात से सुकून हासिल करते हैं। तो ये जो है खुदा का हमें हमारे पास बहुत बड़ा अतिया है। तो जब हम दुआ के लिए हाथ उठाएँ, उसकी बारगाह में चले जाकर चुप करके बैठ जाएँ, तो अपना सब कुछ लेकर बैठ जाएँ। सिर्फ़ हाजात और परेशानियाँ लेकर मत बैठें, सिर्फ़ मुश्किलात लेकर मत बैठें। सिर्फ़ ये मत कहें कि अल्लाह मेरी ये परेशानी, वो परेशानी, फलाँ हो गया, यूँ हो गया। वो तो सही है, वो तो इंसान रखता ही है, क्योंकि जिस रब से प्यार है, जिससे ताल्लुक़ है, जो हमारा रब है, जो हमारा मालिक है, उसको नहीं बताएँगे तो किसको बताएँगे? और उसके सामने गिले-शिकवे नहीं अपने रखेंगे तो किसके सामने रखेंगे? वो अपनी जगह दुरुस्त है, रखें, सब कुछ रखें, लेकिन पूरे वजूद के साथ रखें, हर चीज़ को रखें। उसकी हम्द व सना को भी रखें कि ऐ खुदा तू कितना करीम है, अगर तूने तौफ़ीक ना दी होती तो मैं इस बारगाह में भी ना बैठा होता, तुझसे दुआ के लिए हाथ भी ना उठा पाता। उसकी हम्द व सना भी रखें, उसकी मोहब्बत भी रखें, उसकी शुक्रगुज़ारी भी रखें, उसके हुस्न और जमाल की तारीफ़ भी करें कि खुदाया तू कितना करीम है कि मेरे ज़हन को ज़रख़ेज़ी दी, मेरे दिल को वो ज़रख़ेज़ी दी, मेरे हाथों को वो क़ुव्वत दी कि आज तेरे पास आकर ये फैले हैं और तेरे सामने जो है तुझसे माँग रहे हैं, तुझसे तलब कर रहे हैं। तो हम कोशिश करें कि अपने तन-मन को, अपने ज़ात के हर एक ज़र्रे को रब के सामने रख दें और उससे कहें खुदा ये ले आया हूँ, ये वजूद ऐसा है, इसमें ज़ख्म भी हैं, इसमें खुशियाँ भी हैं, इसमें सुकून भी है, इसमें बेचैनियाँ भी हैं, इसमें बुराइयाँ भी हैं, इसमें ख़ता भी है, इसमें गुनाह भी है, इसमें तेरे सामने जुर्रत गुनाह जो मुझसे हो गई वो तेरी जो नाफ़रमानी में नहीं, ये मेरी कमज़ोरी के बाइस हुई कि मैं कमज़ोर हूँ। जैसे एक बच्चा चलना सीखता है तो वो गिर जाता है, ऐसे ही मैं भी कमज़ोर हूँ, मेरा नफ़्स कमज़ोर है, मैं गलतियाँ करता हूँ, गुनाह करता हूँ, फिसल जाता हूँ,
फिर खड़ा होता हूँ, तो तू मेरी मदद फरमा, मेरी कमज़ोरियों में मुझे उठने में मदद दे, मेरी ज़िंदगी में मेरी इंटेलेक्ट को जो है वो बेहतर बनने में मदद दे, कि ये खालिस हो जाए तेरे वास्ते, कि तेरे नूर को ये उससे कनेक्ट कर सके और तेरे नूर के ज़रिए तेरे नूर तक पहुँच सके, उन उजालों, उन रोशनियों, उन पाकीज़गियों की तरफ, कि जो पाकीज़गियाँ तू हमें अता करना चाहता है और जिनके ज़रिए से हम मोहम्मद वाले मोहम्मद और अहले बैत से जुड़ सकते हैं। तो इन चीज़ों को, अपने यकीन को अपने रब के सामने, तवक्कुल को रखें अपने रब के सामने, कि यार अब मुझे जो भी है तेरी ज़ात पे तवक्कुल है। तू इतना रहीम है, मैं सारा दिन गुनाह करता हूँ, खताएँ करता हूँ, फिर भी अता करता है। तो मेरी क्या हैसियत और तू कितना करीम है, मैं तेरे करम का कैसे शुक्र अदा करूँ? मैं हज़ारों, लाखों, करोड़ों, अरबों साल भी शुक्र अदा करता रहूँ, तो तेरी इस ज़ीनत पे, तेरे इस करम पे, तेरी इस रहमत पे, कि मैं तेरे आगे हाथ फैलाने के काबिल हूँ और तू मुझे अता करता है कि मैं तेरे आगे दुआ करूँ। यानी अगर तू तौफ़ीक ही ना दे, तो अक्सर लोग बहुत दीनदार होते हैं, मगर कभी-कभी इंसान से दुआ की तौफ़ीक ही छिन जाती है। तो ये तौफ़ीक तेरी ही अता की है, कि तू चाहता था कि मैं आज तेरे सामने बैठूँ, तुझसे दुआ करूँ, तुझसे अपने प्यारों की मग़फ़िरत तलब करूँ, अपनी मग़फ़िरत तलब करूँ, आख़िरत बख़ैर माँगूँ, अपने लिए, अपने प्यारों के लिए, अपने मुस्तक़बिल के लिए, अपने सब रिश्तों के लिए। तो ये तेरा ही मुझ पे करम है, तो तेरे से ही मैं दुआ करना चाहता हूँ, कि तू मुझे अता कर इस अंदाज़ से कि मैं तुझ तक कामयाबी से पहुँच सकूँ। तो इन छोटी-छोटी चीज़ों को हम अपनी ज़िंदगी में देखें और जब रब के सामने दुआ करें, तो अपनी ज़िंदगी का हर सरमाया, अपने बदन की, अपनी रूह की, अपने जज़्बात, अपने एहसासात, अपने ख़यालात, अपनी तरजीहात, अपनी पसंद, अपनी नापसंद, अपनी अच्छाई, अपनी हर बुराई को, अपनी हर कमज़ोरी, अपनी हर ज़ॉफ़ को, हर भूली हुई बात को, हर याद बात को उसके सामने रखें, उससे गुफ्तगू करें, उससे कलाम करें, क्योंकि ये हुस्न कलाम ही इंसान को तब्दील करता है, रोशन करता है, पाकीज़ा करता है और बरतर बनाता है और इस काबिल करता है कि इंसान अपनी जब कमज़ोरियाँ खोल-खोल के रब के सामने रख देता है, तो फिर रब तो करीम है, मरहम करने वाला है और सत्तारुल अय्यूब है और इंसान की ज़ात को हय्यु कय्यूम है, यानी वो आपको ज़िंदगी देता है और हमें बुलंद करता है इन मैनी वेज़। तो वो हमें हमारे से, हम कहें उससे कि या खुदा ये कमज़ोरियाँ रख रहा हूँ, क्या करूँ? ये बीमारियाँ मुझ में हैं, मुझसे ले ये बीमारियाँ। ये मुझे तेरे आगे ज़लील और रुसवा करती हैं, मेरी हकीकत को तेरे सामने गंदा करती हैं। तो मैं तुझसे शर्मिंदा हूँ और तेरे पास जैसा हूँ वैसा ही आ गया हूँ और तुझसे ये चाहता हूँ कि तू मुझे ख़ालिस कर दे, ताकि मैं तुझ तक ख़ालिस हालत में पहुँचूँ। जैसे मैं पैदा हुआ था, तो एक पाकीज़ा और मासूम बच्चे की तरह था, ऐसे ही मैं चाहता हूँ कि जब तेरे पास वापस लौटूँ और तेरे पास वापसी का सफ़र करूँ, जो कि मौत है, मौत मोहब्बत का सफ़र है इंसान की। अगर इंसान के रिश्ते सिर्फ़ इस दुनिया के ना हों, बल्कि आखिरत के भी हों, यानी शुहदा से रिश्ते हों इंसान के, अहले बैत से रिश्ता हो इंसान का, रसूल खुदा से रिश्ता हो इंसान का, कुरान से रिश्ता हो इंसान का, दुआओं और मनाजात से रिश्ता हो इंसान का, कुरान की आयात से इश्क हो, दोस्ती हो, मोहब्बत हो और हम सोचें कि मेरी मौत के बाद ये मेरी बेस्ट फ्रेंड आयत है, ये मेरी दोस्त आयत है, ये मेरे बेस्ट फ्रेंड दुआएँ हैं, ये दुआए जोशने कबीर है जो मैं अपने वजूद से ये लिए फिर रहा हूँ, ये मैं ज़ियारत जो पढ़ता हूँ, ये सब मेरे दोस्त हैं। और फिर उनको देखने के लिए मैं जब अगले जहाँ में पहुँचता हूँ, रब की ज़ियारत की समत एक कदम बढ़ जाता हूँ, तो जिसको इश्क होता है, जिसके रिश्ते आगे मौजूद हैं, वो क्यों परेशान होगा? क्योंकि इस दुनिया से जब हम जाते हैं तो हमारे अपने छूट जाते हैं, तो हम दुखी हो जाते हैं, हम खौफ़ज़दा हो जाते हैं, हमें तन्हाई का एहसास होता है। तो इसलिए हम अपने आप को इस सेंस में भी प्रिपेयर करें कि मैं जब मरूँ, तो मेरे पास कौन से दोस्त हैं, कौन से रिश्ते हैं जो मेरे इस्तक़बाल के लिए मौजूद हैं, ताकि मैं जब वहाँ पहुँचूँ, मेरी आँख खुले, तो मैं किसी गुमशुदा ज़िंदगी से या किसी ऐसे खौफ़नाक मंज़र को ना देखूँ, जो मंज़र मैं नहीं चाहता देखना। मेरे आगे भी रौनक हो, बागीचे हों, चमन हो, रोशनियाँ हों, तो उसके लिए हम अपने आप को इसी अंदाज़ से प्रिपेयर करें। बहरहाल उम्मीद और दुआ करते हैं आप सब जहाँ-जहाँ हों अल्लाह की अमान में हों। अभी हम बढ़ेंगे हमारे बहुत ही प्यारे सेगमेंट जो हिदायत वॉक का सेगमेंट है उसकी तरफ बढ़ेंगे और देखेंगे कि मौलाना गुलाम हुसैन अदील साहब हमारे पास कौन से खूबसूरत मोती जो है वो अहले बैत के चश्मों से चुन कर लाए हैं। बढ़ते हैं हिदायत वॉक की जानिब। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन व हुवा खैरुल मुईन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मुंतजबीन अल हुदातिल महदिय्यीन सय्यमा
بقیت اللہ فی العالمین روحی و ارواح العالمین لتراب مقدمہ الفدا۔ واک ود ہدایت کے پروگرام میں اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں ہدیہ سلام پیش کرتا ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مقدس بارگاہ میں التجا ہے کہ وہ ہمارے ان لمحات کو اپنی عبادت کا حصہ بنائے۔ آج ایک بہت خوبصورت پیغام کہ جو امام جعفر صادق علیہ السلام اور حضرت گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، اور فرماتے ہیں اس سلسلے میں جو واک ود ہدایت کا آج تحفہ ہے، اور حقیقت مجھے اس لحاظ کے ساتھ میں اپریشیٹ بھی کروں گا اپنے ان تمام ناظرین کو کہ جنہوں نے اس ہدایت واک کو دیکھ کر انہوں نے واک شروع کر دی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس واک کے ساتھ ایک تو یہ ہے کہ ہم واک ود ہدایت بھی کرتے ہیں، اور پھر اہل بیت اطہار علیہ السلام کے ان پاکیزہ اور نورانی کلمات سے اپنے دلوں کو معطر کرتے ہیں اور اپنے دلوں کو نورانی بھی کرتے ہیں۔ تو آج جو نورانیت قلب کا جو پیغام ہے وہ حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دیا ہے۔ فرمایا کہ 3 شخص ایسے ہیں کہ جنہیں آخرت سے پہلے دنیا میں سزا مل جاتی ہے، یعنی لازمی طور پر آخرت سے پہلے انہیں دنیا میں سزا مل کے رہتی ہے۔ یہ حضور نے فرمایا ہے، اور حضور کا فرمان میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی ہے۔ حضور فرماتے ہیں کہ 3 شخص ایسے ہیں کہ آخرت سے پہلے انہیں اس دنیا میں اس کی سزا بھگتنا پڑتی ہے۔ ان میں سے پہلا شخص وہ ہے کہ جو والدین کا نافرمان ہے، والدین کے ساتھ گستاخی کرنے والا، اس کو اسی دنیا میں سزا ملتی ہے۔ آخرت میں تو ہے ہی ہے، لیکن اس دنیا میں وہ سزا بھگت کے جاتا ہے۔ اور آخرت میں کیا ہے؟ لا یشم رائحۃ الجنہ، والدین کا گستاخ، والدین کا نافرمان، والدین کے ساتھ ظلم کرنے والا، وہ کیا ہے؟ لا یشم رائحۃ الجنہ، وہ جنت کی خوشبو تک جو ہے نا وہ نہیں سن سکتا ہے۔ ایک چیز کہ جو انسان کی زندگی میں اضافے کا باعث بنا کرتی ہے وہ والدین کے ساتھ حسن سلوک ہے۔ والدین کے اوپر ظلم کرنا، جسارت کرنا، گستاخی کرنا، ان کی نافرمانی کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ انسان اس دنیا میں عذاب جو ہے عذاب میں مبتلا رہتا ہے۔ اگر آپ کو اس دنیا میں عزت چاہیے، اگر آپ کو دولت چاہیے، اگر آپ کو مال چاہیے، اگر آپ کو بھرم چاہیے، تو آپ والدین کے ہمیشہ خدمت گزار رہیں۔ دوسری چیز حضور فرماتے ہیں وہ یہ ہے کہ ظالم اور جابر کیا ہے؟ ظالم اور جابر جو ہے وہ بھی اس دنیا میں سزا بھگت کے جاتا ہے۔ اس دنیا میں یعنی یہ بھی ہے ایک کہ جو بھی ہے ظلم کرتا ہے، خواہ وہ اپنی فیملی کے اوپر ظلم کر رہا ہے، خواہ وہ اپنی ذات کے اوپر ظلم کر رہا ہے، خواہ وہ کسی کمیونٹی کے اوپر ظلم کر رہا ہے، خواہ وہ کسی ملک کے اوپر ظلم کر رہا ہے، تو اس سے بھی سزا جو ہے نا وہ مل کے رہتی ہے، اور اسی دنیا میں وہ سزا بھگت کے جاتا ہے۔ دوسرا یہ جو ڈکٹیٹرشپ ہے، یہ جو کہتے ہیں کہ ظلم ہے، جبر ہے، اس کا آغاز ممکن ہے کہ 2 آدمی ہوں وہاں سے شروع ہو جاتا ہے۔ میاں بیوی ہیں، اگر وہ ایک دوسرے کے اوپر ظلم کرتے ہیں تو اس کی سزا بھی انہیں یہیں پہ مل جاتی ہے۔ شوہر اگر بیوی پہ ظلم کر رہا ہے یا بیوی اپنے شوہر پہ ظلم کر رہی ہے تو اس کی سزا بھی اسے دنیا میں ملتی ہے۔ تیسری چیز جو حضور نے فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ احسان کے بدلے میں جو برائی کرنے والا ہے، that is very important, just listen and observe۔ تیسری چیز جو حضور نے فرمائی ہے، کسی کے اوپر آپ احسان کریں گے، بعض ایسے جو ہے جن میں جو ہے نا وہ ظرفیت نہیں ہوا کرتی ہے، کم ظرف ہوا کرتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ جس نے احسان کیا ہے اسی کے متعلق شر سوچتے ہیں، اسی کے متعلق ایول سوچتے ہیں، اسی کے متعلق جو ہے نا وہ برائی کیا کرتے ہیں۔
ایسے شخص کے متعلق امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ راہ خیر کے جو ڈاکو ہیں ان پہ اللہ کی لعنت ہو. یعنی اللہ کی لعنت سے مطلب یعنی یہ ہے کہ ایسے شخص رحمت پروردگار سے دور ہیں کہ جو محسن کش ہیں، احسان جنہوں نے کیا ہے اس کا جواب وہ برائی سے دیتے ہیں. فرمایا کہ جو راہ خیر کے ڈاکو ہیں اللہ ان کے اوپر لعن اللہ قاطعی سبیل المعروف، راہ خیر کے ڈاکوؤں پہ اللہ اپنی رحمت دور کرے. صحابیوں نے پوچھا، انہوں نے کہا یا ابن رسول اللہ، کیا راہ خیر کے ڈاکو بھی ہوا کرتے ہیں؟ فرمایا ہاں، راہ خیر کے ڈاکو ہوتے ہیں جن پہ احسان کیا جائے اور وہ احسان کے بدلے میں برائی کریں، اور جو محسن ہے احسان کرنے والا ہے وہ دوسروں کے اوپر پھر احسان نہ کرے کہ آخر اس قسم کے کم ظرف ہیں تو مجھے کیوں خواہ مخواہ جو ہے نا وہ اس کا دل دکھ جائے، اس کا دل دکھی ہو جائے کہ وہ دوسروں کے اوپر احسان نہ کرے. فرمایا کہ ایسے شخص کے ایسے لوگ کہ جو محسن کش ہوا کرتے ہیں، فرمایا یا راہ خیر کے ڈاکو. ظلم کسی عنوان کے ساتھ ہے، اس کی سزا سے اس دنیا میں ملتی ہے. محسن کشی جو کرتے ہیں فرمایا اس کی سزا بھی اسے اسی دنیا میں ملتی ہے. ایک چیز کہ جو ظلم کرنے والے ہیں ان کا دل ویران ہوا کرتا ہے. جس طرح فرمایا حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں ایاکم والظلم فإنہ یخرب قلوبکم، ہمیشہ ظلم سے تم بچو، اس لیے کہ ظلم سے تمہارا دل تاریک ہو جاتا ہے، تمہارا دل ویران ہو جائے گا. ظلم سے اپنے آپ کو بچانا ہے. مولا کائنات لاکھوں جانیں نثار ہو جائیں اس نام مقدس پر امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں اگر مجھے ساتوں اقالیم، یہ ساری کائنات، یہ زمین تا آسمان جتنی چیزیں ہیں ساری مجھے دی جائیں اور مجھے یہ کہا جائے کہ ایک چمٹی کے منہ سے جو کا چھلکا، ایک جو کا دانہ ظلم کے طور پر لے لوں، فرمایا کہ یہ کیا ہے؟ ساتوں آسمان اور جو کچھ اس کے اندر ہے، اس زمین اور آسمان کے نیچے، کہ چمٹی کے منہ سے ناحق طور پر ایک چھلکا، ایک دانہ اس کے منہ سے نکال لوں، تو فرمایا کہ یہ میں ایسی کبھی بھی نافرمانی اللہ کی بارگاہ میں نہیں کروں گا. میں ظلم کے طور پر ایک چھلکا جو چمٹی کے منہ میں ہے، ایک دانہ، ایک جو کا دانہ جو چمٹی کے منہ میں ہے، میں ساتوں اقالیم کو ٹھکرا دوں گا. میں سب جتنی ہے دنیا و مافیا جو کچھ اس میں ہے مجھے آفر کیا جائے میں سب کو ریجیکٹ کر دوں گا، لیکن بعنوان ظلم میں ایک چمٹی کے منہ سے دانہ بھی سلب نہیں کروں گا، اسے کبھی نہیں چھینوں گا. علی ابن ابی طالب امام عادل ہیں اور دشمن نے بھی اسی عدل و عدالت میں، بلکہ کرسچن رائٹر ہے وہ یہ کہتے ہیں قتل فی محراب لشدت عدلہ، علی ابن ابی طالب کو جو محراب عبادت شہید کر دیا گیا ان کی اس عدالت کی وجہ سے تھا، عدالت کی سختی کی وجہ سے تھا. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں ظلم سے محفوظ فرمائے، ہمیں والدین کی نافرمانی سے محفوظ فرمائے، ہمیں محسن کشی سے محفوظ فرمائے، ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی اپنے محسنین کے جتنے ہیں ان کے احسان کا کم از کم بدلہ، حل جزاء الاحسان الا الاحسان، ہم احسان کا بدلہ تو خدا کہتے ہیں، احسان کے سوا بھی مگر کچھ ہو سکتا ہے، ہم کم از کم ان کا ہم سارے مل کر آج اپنے جتنے بھی ذویل حقوق ہیں اور کچھ نہیں، اللہ کی بارگاہ میں ان کے لیے ایک صلوات پڑھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، ان کے لیے دعا کریں، اپنے والدین کی صحت و سلامتی کے لیے دعا کریں. اگر کوتاہی ہو گئی ہے کسی کے حق میں اللہ سبحانہ وتعالی سے معافی مانگیں. اللہ ہم سب کو اپنی حفظ اور امان میں رکھے اور ہمیں اپنے
खालिसीन और मुखलिसीन बंदों में हमारा शुमार फरमाए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक नाज़रीन, हम हाज़िर हुए हैं यहाँ के बहुत ही प्यारे से पैगामात के बाद, और यकीनी तौर पे ये पैगामात हमारे लिए मशाल राह है। अगर हम किसी एक पैगाम को भी अपनी ज़िंदगी का असूल बना लें और कोशिश करें कि एक तो उस पे गौर व फ़िक्र करें, दूसरा उस पे इखलास के साथ अमल करें, और चाहे एक ही कुरान की आयत हो, एक ही कौले रसूल खुदा हो, एक ही कौले मासूम हो, किसी भी मासूम का, तो यकीनी तौर पे वो एक कौल हमारे लिए वो रिज़्क बन सकता है जो दुनिया और आखिरत में हमें मोहम्मद वाले मोहम्मद से करीब कर सकता है। तो हम पूरी कोशिश ये करें कि अपने दिलों को ख़ालिस करें एक-दूसरे के लिए, अपने गिरदो-नवाह के लिए, अपने प्यारे रिश्तों के लिए, अपने इर्द-गिर्द हर चीज़ जो हमसे जुड़ी है, चाहे वो कायनात है, चाहे वो मौसम है, चाहे वो माहौल है, चाहे वो कुछ भी है, हम उस सब को सँवारने की कोशिश करें, उसमें बेहतरी लाने की कोशिश करें, उस सब को खुदा की मोहब्बत के नूर से देखने की कोशिश करें कि ये रब ने हमारे लिए तख्लीक किया है, और इस तख्लीक की वजह से हमारी ज़िम्मेदारी बनती है, जब हम रब से जुड़ जाते हैं, उसकी बंदगी की समत बढ़ जाते हैं, रसूल खुदा और अहले बैत से जुड़ जाते हैं, तो फिर ये हमारी एक ज़िम्मेदारी बन जाती है कि हम हर चीज़ का ख़्याल रखें, हर चीज़ को प्रोटेक्ट करें, और उसमें ये देखें कि ये मोहम्मद वाले मोहम्मद की तालीमात और दीन खुदा को कैसे मुस्तहकम करता है, और ज़मन में हमारी जो ज़िम्मेदारी बनती है वो क्या है। अभी हमारी जो अमूमी ज़िंदगियाँ होती हैं, उनमें हमें जो प्रॉब्लम नज़र आते हैं, वो ये भी होते हैं कि हम लोग एक-दूसरे के खिलाफ बहुत खड़े होते हैं, एक-दूसरे से कॉम्पिटिशन में होते हैं, जेलसी में होते हैं, गुस्से में होते हैं, नाराज़गी में होते हैं, चाहे वो फ़िरक़ों की शक्ल में हों, चाहे वो मसलकों की शक्ल में हों, चाहे वो रिश्तेदारों की शक्ल में हों, वर्क कलीग्स की शक्ल में हों। हम एक-दूसरे को इस तरह पज़ल्स के उन पीसेस की तरह नहीं देखते कि जो सब जुड़ते हैं तो मुकम्मल तस्वीर बनती है, और अगर एक भी पीस आगे-पीछे हो तो वो तस्वीर, वो चेहरा, वो पूरा एक सीन जो होता है वो मुकम्मल हो नहीं पाता। तो हम सब ये समझें कि हम सब कायनात में रब्बे ताला ने अगर हम सबको कहीं भी भेजा है और हम कहीं भी हैं और कुछ भी कर रहे हैं, तो हम सबको अल्लाह ताला ने किसी न किसी ज़िम्मेदारी को पूरा करने के लिए भेजा है, और उस सारे माहौल में हमारा एक किरदार है। वो अलग बात है कि हम उस किरदार की तरफ मुतवज्जो हैं या नहीं हैं, उसको पूरा अदा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, और उस ज़िम्न में अपनी बेहतरी की कोशिश कर रहे हैं या नहीं कर रहे, या कि फिर अपने इनफरादी सर्कल जो है उसके अंदर ही गोल-गोल घूमते जा रहे हैं कि मुझे ये चाहिए, मुझे ये करना है, मुझे ये है, मैं ऐसे हूँ, मैं वैसे हूँ, मेरा ये है, मेरा फलाँ है। एक अना होती है, और एक इंसान के पास जो होती है वो इंसान की खुदी होती है, उसकी हुवियत होती है, उसका वो पहचान होता है जो अल्लाह ताला ने इंसान के वजूद के अंदर रखा होता है, और वो उसकी रूह होती है। और जब वो रूह ही इंसानी को की पर्सपेक्टिव में मैं कहता है, तो वो बंदगी खुदा में कहता है कि ये मैं हूँ और मेरा रब है और उसने मुझे पैदा किया है। और जो अ अ इसी मुनासबत से जो है, अगर जब हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है, तो फिर हम हर चीज़ की समत पॉज़िटिव और मस्बत हो जाते हैं। बहरहाल आज जो हमारा उन्वान रहेगा वो बहुत ही खूबसूरत उन्वान है, और आज हमारे साथ सिस्टर सकीना हबीब मुश्ताक होंगी साथ हमारे अभी, और हम जो आज बात करेंगे कि इंसान को इंसान की जितनी ज़्यादा ज़रूरत है, और इंसान को खुद अपनी भी ज़रूरत है, इंसान को ज़रूरत है इस कायनात की भी है, जहाँ वो रहता है, जिस भी माहौल में रहता है, उस सब की भी ज़रूरत है, उसकी अपनी ज़ाती प्रोग्रेस के लिए भी, चाहे वो इंडिविजुअल प्रोग्रेस हो या कि फैमिली प्रोग्रेस हो, या इंसान के गिरदो-नवाह में जो रिश्तों की प्रोग्रेस हो। तो इंसान को इंसान आज जो हम अमूमी तौर पे आलमी सतह पे देख रहे हैं, वो तन्हाई का शिकार हैं लोग, और अक्सर लोग खुदकुशियाँ कर रहे होते हैं तन्हाई में, और अक्सर लोग ये सोचते हैं कि बस अब ज़िंदगी बहुत मुश्किल हो गई है, अब हम कैसे जिएँ, और वो जो बर्डन अपने ऊपर कैरी करके चल रहे होते हैं, उसको मैनेज कर पाना इज़ अ वेरी डिफ़िकल्ट टास्क फॉर देम। तो उसमें हम सब इंसान एक-दूसरे की क्या मदद कर सकते हैं? क्योंकि बहरहाल इंसान को इंसान की ज़रूरत है, और इंसान को इस ज़रूरत को पूरा करने के लिए इंसान के साथ एक अच्छा रिलेशनशिप कायम करने की ज़रूरत है। हम इन सारी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सिस्टर सकीना हबीब मुश्ताक। सबसे पहले हम उनके साथ 2 हमारे साथ बुक्स होंगी जिसके ऊपर वो रिव्यू देंगी। बहुत ही खूबसूरत प्यारी सी बुक्स हैं वो माशाल्लाह,
مطالعے کا جو ایک اچھا وہ رکھتی ہیں، ٹیسٹ رکھتی ہیں۔ السلام علیکم سسٹر سکینہ، بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ اور ربیع الاول کے بعد میری اور آپ کی میرا خیال ہے پہلی ہی ملاقات ہے، مجھے یاد بھی نہیں پڑ رہا لیکن ایسے لگ رہا ہے بہت صدیوں بعد آپ سے ملاقات ہو رہی ہے۔ تو میری طرف سے آپ کو ماہ ربیع الاول کی ساری جو خوبصورت مناسبتیں گزری ہیں ان کی دلی مبارکباد دیتی ہوں میں آپ کو، اور امید اور دعا کرتی ہوں کہ آپ بالکل خیر عافیت سے ہوں گی، اور بہت خوشی ہوئی آپ کو ایک بار پھر اپنے ساتھ دیکھ کر، اور بہت مزے کی باتیں آج ہوں گی سسٹر سکینہ کے ساتھ، کیونکہ میں اور سکینہ ویسے بھی بڑی گپیں مارتے رہتے ہیں، تو چلو یہ بھی ہمارے پاس ایک موقع ہے۔ تو پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ نے آج کون سی کتابیں چنی ہیں، کیوں چنی ہیں، ان کے اندر کون سی اچھی باتیں ہیں، اور ہم اپنے دل کو کیسے خوش کریں وہ کتابیں پڑھ کے، کیونکہ ویسے اگر دیکھیں تو سنجیدگی سے دیکھیں تو بڑے دکھ ہیں اب، لیکن اب کیا کریں، زندہ رہنا ہے تو یہ بھی ایک ہماری جاب ہے، زندہ رہنا اٹ سیلف ایک جاب ہے، تو اس کے لیے بھی ہمارے اندر ایک پروفیشنلزم ہونا چاہیے۔ تو کیا کہیں گے آپ، کون سی کتاب ہے اور کیا کہیں گے؟ جی وعلیکم السلام آپ کو بھی اور تمام ناظرین کو سننے والوں کو، اور مجھے بھی بہت اچھا لگ رہا ہے آپ کو جوائن کرنے پہ یہاں پہ۔ تو آئی تھنک ہمارا ٹاپک ہم لوگ جو کل جس بات پہ ہم لوگ کنورس کر رہے تھے کہ آج کل بہت برن آؤٹ ہو رہا ہے، اور بہت سارے لوگ جو ہے مطلب دیر ناٹ لیونگ دیئر لائف فلی، ایک ایمپٹینس اور ہولونیس جو ہے وہ فیل ہو رہا ہے۔ اور ایز دا ایئرز آر پروگریسنگ لائک ہم نوٹس کریں کہ یہ چیز جو ہے وہ کچھ زیادہ بڑھتی جا رہی ہے، بیکاز جو ہماری ورک پلیس ہے اس کی ڈیمانڈس بڑھتی جا رہی ہیں، ہمارے خود کے جو گھریلو معاملات ہیں ان کی ایکسپیکٹیشنز بڑھتی جا رہی ہیں، اور مجھے تو کبھی کبھی ایسا فیل ہوتا ہے جیسے کہ لوگوں میں اب وہ جو ایک رحم نام کی چیز ہوتی تھی، جو ایک ایسا ایک اخلاقی پہلو بھی جو ہے، اور ایک ایسی کوالٹی ہے جو ہونی بھی چاہیے، کیونکہ آف کورس ہمارے ائمہ بھی ہمیں سکھاتے ہیں، ہمارے معصومین، وہ چیز تھوڑی کم ہوتی جا رہی ہے، یعنی کہ جو سینسٹیوٹی ہے وہ تھوڑی کم ہوتی جا رہی ہے۔ اینڈ وی آر ویری مچ بزی ان ریوالونگ ان آور لائف سرکلز، کہ ہم نہ اپنے آپ کو اٹینشن دے پا رہے ہیں صحیح طریقے سے، اور اپنے فیملی ممبرس کو بھی اتنا نہیں دے پاتے لائک جتنا ایکسپیکٹیشن رکھی جاتی ہیں۔ اور جیسے کہتے ہیں کہ لائک یو شوڈ آلسو ہیو اے فیملی سوری اے فرینڈ سرکل، لائک تمہارا جو سوشل سرکل ہونا چاہیے اس کے ساتھ بھی یو ہیو ٹو بی ویری ایکٹیو، اور ان کے ساتھ بھی یو ہیو ٹو ہیو نائس گڈ پازیٹیو ایکٹیویٹیز جو آپ کے مائنڈ کو ریلیکس کر سکیں، ویئر یو کین انوائنڈ یور سیلف۔ تو وہ سب چیزیں جو ہیں بہت ابھی کم ہوتی جا رہی ہیں، اینڈ آف کورس دیٹ از بیکاز آف دا وے آف اوور لائف اسٹائل، دا وے وی آر لیونگ۔ تو یہ جو کتاب آپ دیکھ رہی ہیں جو اسکرین پر ہے، written by Mel Robbins. Mel Robbins is a very good author, اور she also holds podcasts، کبھی کبھی اس کے ریلز وغیرہ بھی ہوتے ہیں۔ کچھ اس کی چیزیں ہیں جو بہت اچھی ہیں اور جو لائف میں really applicable ہیں۔ تو اس نے کتاب لکھی ہے which is called The Latent Theory، اور اس میں جو ہے بیسکلی پورا پرسپیکٹو ہمارا وہ چینج کیسے ہو جاتا ہے، کیسے پرسنل ڈیولپمنٹ پر آج کے زمانے میں، اسپیشلی آج کی صدی میں، ایک انسان کو ورک آؤٹ کرنا چاہیے، اور ساتھ میں when it comes to parenting، کیونکہ پیرنٹنگ ہیز آلسو بیکم لائک راکٹ سائنس ٹوڈے۔ ایک زمانہ ہوا ایسا کرتا تھا کہ جب ہمارے جو اینسیسٹرز وغیرہ تھے وہ اتنی آرام سے مطلب ان کو کتنے بچے ہو جاتے تھے، آج تو ایک بھی میں کہتی ہوں ون چائلڈ از لائک انف، تو جتنے سارے ایکسپینسز ہوتے ہیں، یو ہیو ٹو think about their education, you have to think about their upbringing, and I always say this, that quality is better over quantity. میں نے دیکھا like there are some families who have so many children, for example, like I'm saying 3+ kids, but then if you're unable to manage them, if you're unable to give them the right parenting جس طرح سے ہونی چاہیے، تو پھر ایسی تربیت کا کیا فائدہ؟ you should rather focus کہ آپ اگر ایک ہی بچے کو اپبرنگ کر رہے ہو کہ صحیح طریقے سے تربیت کرو، رائٹ؟ یہ ہے۔ دوسرے میں نے جیسے بولا کہ وی ہیو اے لاٹ آف فائنینشیل فیکٹرز اوور ہیئر، بیکاز آج کل اسکول کی فیس بھی بڑھ گئی ہے، اور when it comes to activity، آج کل کے بچے they are alpha gen، اور ان کو جو ہے بہت ساری ایکٹیویٹیز کی ٹائم ٹو ٹائم ضرورت پڑتی ہے، ایوری ٹائم دے وانٹ ٹو بی انٹرٹینڈ، اور گیجٹس وغیرہ بھی ان کو چاہیے ہوتے ہیں، اور باہر کی جو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، جو الگ سرگرمیاں ہوتی ہیں، اس کی بھی ایکٹیویٹیز چاہیے۔ لائک میں نے نوٹس کیا ہے کہ آج کل کے بچے ایون when they go to school it's not enough for them, when they come back they're not tired, they're not like exhausted.
एक ज़माना था जब जैसे हम लोग जब स्कूल जाते थे तो हमारा शाम में जैसे नैप टाइम का रूटीन ज़रूर होता था, तो फिर आराम से हम अपने होमवर्क करें या ट्यूशन या अपने फ्रेंड्स के घर जाएं, थोड़ा सा टाइम वहाँ पे स्पेंड कर लिया, और इस तरह से कब रात हो जाती थी पता भी नहीं चलता था। या तो बाहर हम लोग गार्डन वगैरह में जैसे बाइसिकल चलाना बहुत पसंद करते थे, इस तरह की एक्टिविटीज होती थी। अभी ये चीजें जो है वो क्या है कि इनको जो है इट डजंट एग्जॉस्ट देम, दे आर ऑलवेज हाइपर, दे आर ऑलवेज ऑन देयर फीट। हर बार बच्चा बोल रहा था आई एम बोर्ड। आप इसको जितनी भी आप एक्टिविटीज घर में करा दो, कलरिंग हो गई, दूसरी गेम्स आपने खेल ली लाइक होम गेम्स वगैरह, कोई साथ में चलो आपने कोई कार्टून देख लिया, बाहर जो है स्कूटर चला ली, जो भी, but still there is that thing, like they're like no, we want more activities. तो पेरेंट्स भी आजकल परेशान है कि हम करें तो क्या करें। तो एक्टिविटी सेंटर्स वगैरह आजकल इंट्रोड्यूस हो रहे हैं जहाँ पे एक्टिविटीज, एक्स्ट्रा एक्टिविटीज लाइक आर बीइंग इंट्रोड्यूस्ड, राइट। So उसके लिए आपको you have to pay, of course it's not free, you have to pay for every activity for the child. So whatever activity a child says, okay मुझे आज इस वर्कशॉप में जाना है, आर्ट वर्कशॉप है या पेंटिंग वर्कशॉप है, हिना वर्कशॉप है, जो भी है, so you also have to think about all of that. So imagine इतना जो है एक पेरेंट पे जो है वो प्रेशर आ जाए। तो इसलिए यहाँ पे there are some key lessons जो ये ऑथर जो है शेयर करती है, and I'm just gonna say it out in very quick bullet points, okay? Okay, number one is that yes, you should encourage exploration, meaning support your children in exploring their interests and passions without imposing your expectations on them. So yes, there is a change today that we see. We allow our children to, basically go and explore in what they like. I know that at the same time there are some people who set a lot of boundaries. फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर आप ज्यादा भी बच्चे को लिमिट करते हैं उसकी एक्टिविटीज पर के फॉर एग्जाम्पल अगर इट्स नॉर्मल नाउ इन मेनी एग्जाम्पल आपके पास जो है वो आर्ट क्लासेस होती हैं, पेंटिंग क्लासेस होती हैं, म्यूजिक क्लासेस भी होती हैं, साथ में जो है वो क्या बोलते हैं ड्रामा क्लासेस लाइक थिएटर क्लासेस वगैरह भी होती हैं, और स्पोर्ट्स वगैरह में लाइक ताइक्वांडो है, and there are also many other swimming class, so many other sports, right? So if a child is like interested in something, as long as they're still small, they don't understand it until the age of 7, 8. So I feel like you should allow them to do that, क्योंकि उनकी जो क्रिएटिविटी है आप उसको बंद नहीं करना चाहिए कभी। वो कहते हैं कि हमारी जो एजुकेशन सिस्टम्स हैं, अगर उन्होंने ये सारे रिस्ट्रिक्शंस और रूल्स नहीं रखे होते, जैसे यू हैव टू एक्सेल इन सर्टेन सब्जेक्ट्स, देन देयर इज अ ग्रेडिंग कैटेगरी, you have to achieve certain marks, then as you go ahead you have to complete, for example, high school after 15 years, then you have to go to college, and then you have to look for a job and everything. Like, you see, it's like a scripted system by the government, and because of that, we have been trained like to sit in a certain way, to talk in a certain way with people. लोगों से आप गुफ्तगू करते हो, बातें करते हो, आपकी दिल, तो वो जो आप खुद एक ऑथेंटिक, एक ओरिजिनल इंडिविजुअल होते हो, वो बचपन से जो है आपको टेच किया जाता है और चेंज किया जाता है, बिकॉज यू आर नॉट दैट पर्सन। ऑफ कोर्स यू चेंज विद पीपल एज यू ग्रो, यू इवॉल्व इन एवरीथिंग, व्हिच इज गुड, बट एट द सेम टाइम बहुत सारी आप में जो क्रिएटिविटी होती है वो चीज जो है थोड़ी थोड़ी कहीं ना कहीं खो भी जाती है, राइट। तो ये चीज जो है जब तक बच्चे एटलीस्ट छोटे हैं, यू शुड ट्राई टू कीप अ बैलेंस, कि उनको समझाओ क्या सही है क्या गलत है, बट ऑल्सो अलाउ देम टू एक्सप्लोर। And then she says that practice patience, which is I think so difficult in today's time, because हम खवातीन को, स्पेशली हम मदर्स को और हम डैड्स को भी, I will say, like today's ज़माना ऐसा हो गया सिस्टर फाइजा के, it's not mother who is doing all the work, right? It's also the dads, right? Because mother जो है अकेली नहीं कर पाती, it's very difficult. जितने सारे जो है डिमांड उसके अराउंड होते हैं, और उसको जो एक साथ अपना जैसे अपने आप की अपनी हेल्थ को भी देखना होता है, अपने करियर को भी देखना होता है, and in many houses right now it's not just one person who is earning like majority wise I'm saying. आप तो ये स्पेशली अगर मैं यूके की बात करूँ और यूरोप कंट्रीज की बात करूँ, तो वहाँ पे तो आई थिंक कुछ ज्यादा ही ऐसा है कि even women have to work at some point in their life because to bring that income at home, right?
So sometimes the parents have to switch roles. Like उनकी duties थोड़ी बदल जाती है. For example, if the mother is working, then of course someone has to take care of the children, so the father has to take over. And it's like vice versa, right? तो इसलिए जो हमारे रोल्स का जो हमारे जेंडर्स का रोल भी है वो भी कहीं ना कहीं स्विच होना गया है. और ये सब it's because of the change in the system, as I said. As the system is growing, ये सारी changes. Then the point is to communicate openly. Maintain open lines of communication, encouraging children to share their thoughts and feelings without fear of judgment. And I think those parents, who have teenagers, who have like pre-teens and teenagers, they would understand this point very well. क्योंकि teenagers, अभी जो जिनके teenagers हैं, वो इस बात को relate कर सकते हैं. स्कूल में जो इतने सारे अभी चेंजेस आ रहे हैं, जैसे आपको पता है LGBTQ जो है वो इंट्रोड्यूस किया जा रहा है इतनी आराम से स्कूलों में. डॉक्यूमेंट्रीज और मूवीज वगैरह बाकायदा क्लास में दिखाई जाती हैं. इनफैक्ट मेरे कुछ फ्रेंड्स और कलीग्स हैं जो कनाडा में हैं, वो कभी कभी मुझे बताती हैं कि समटाइम्स द चाइल्ड इज लाइक नॉट इवन आस्क्ड फॉर अ कंसेंट कि अपने पेरेंट्स से जाके कुछ परमिशन लो या उनको कुछ बताओ या उनके साथ शेयर करो. हम तो तुम्हें क्लास में सिखा रहे हैं और तुम्हें बता रहे हैं यू आर फ्री टू मेक दैट चॉइस एंड विल. तो as a parent, you have to have a very, very close connection with your child from a very small age. बचपन से जब वो 3-2 साल के होते हैं, 4 साल के, इतना क्लोज रखें उनको कि जो भी उनके साथ दिन में होता है वो आपको आके रिपोर्ट करें. एंड रिपोर्टिंग इन द सेंस कि नॉट कुछ खराब है, जो भी, जैसे मेरी बेटी आके मुझे बताती है कि स्कूल में आपके साथ ये हुआ ये हुआ, मुझे अंदाजा हो जाता है और मुझे पता होता है कि अच्छा इसने आज क्लास में क्या किया, किस बच्चे ने इसको क्या बुली किया, किस बच्चे ने इसके साथ फ्रेंडशिप रखी. मुझे एटलीस्ट आइडिया होता है. सो आई नो कि माई चाइल्ड इज ग्रोइंग अप इन व्हाट टाइप ऑफ एन एनवायरनमेंट. तो दिस इज ऑल्सो अनदर इम्पोर्टेंट फैक्टर कि कम्युनिकेशन को है ना वो बहुत ओपन रखना है, ताकि टीनेजर स्पेशली जब वो एक ऐसे फेज पर पहुंचते हैं where they feel कि मैं किसके साथ अब अपने कुछ very intimate things जो है वो share कर सकती हूँ. So they should feel very comfortable with you rather than going out and sharing it with friends, which is of course again it's okay. If that person is really good, you can trust that friend. और आप भी उसकी friend को जैसे जानते हैं बचपन की दोस्त से अच्छी है और loyal है, तो वो सब सही है, वो उसकी जगह सही है. लेकिन पेरेंट्स को भी आइडिया चाहिए ना कि उनका बच्चा या बच्ची जो है what are they going through, and it applies for both girls as well as boys today. आजकल मैं कभी कभी कुछ ऐसी स्टोरीज सुनती हूँ जो मुझे बहुत हैरान कर देती हैं कि यंग बॉयज जो हैं वो जो है बड़ी बड़ी लाइक खवातीन के शिकार हो जाते हैं. इन द सेंस के उनको वो सेंस नहीं होती, लाइक समझ नहीं आती कि क्या चीज़ गलत है क्या सही है. एंड लाइक उनको गलत कामों की तरफ जो है वो राग़िब कर देती हैं समटाइम्स. लाइक मैंने ऐसे बाकायदा रियल लाइफ इंसिडेंट्स सुने हैं. सो इट्स वेरी सरप्राइजिंग. और जब हम कहते हैं कि सिर्फ लड़कियों का ख्याल करना चाहिए बिकॉज जाहिर बात है जब लड़कियां बालिग हो जाती हैं तो उनके लिए ज़्यादा रिस्की होता है एनवायरनमेंट वगैरह में घूमना. लेकिन मैंने जब ये सारे ऐसे नैरेटिव सुना तो मुझे समझ आया कि आज लड़के की तरबियत करना भी इज इक्वली वेरी वेरी इम्पोर्टेंट एंड वी हैव टू बी मोर केयरफुल. क्योंकि जो एनवायरनमेंट है वो बिल्कुल बदल गया है एंड everybody is actually being preyed over here. Everybody is like in a danger zone. So you have to protect yourself. You have to have the right knowledge, which is very important. तो ये एक पॉइंट था. और लास्ट पॉइंट मैं शेयर करूंगी इज दैट लेट गो ऑफ कंट्रोल. और वो यही किताब में जब वो कह रही है लेट देम गो थ्योरी, राइट, लेट देम गो मीन्स to let go of control. Yani recognize that controlling behaviors can hinder growth. Practice letting go to promote freedom and confidence in your children. और इसके साथ मैं एक और चीज़ ऐड करना चाहूँगी for us adults as well कि हमारे लाइफ में स्ट्रगल्स कर रहे होते हैं, लाइक हमारे फैमिली मेंबर्स होते हैं, हमारे जो खुद के रिश्तेदार हैं.
हेलो। आ रही थी, तो इस वजह से आई होप कि वो रिकनेक्ट करेंगी तो शायद बेटर हो जाए। तो यकीनी तौर पे बच्चा हो, बच्ची हो, मर्द हो, औरत हो, कोई भी आप किसी भी स्टेज ऑफ लाइफ में हैं, यू हैव टू प्रोटेक्ट योरसेल्फ। अपनी जो खुदा के साथ ताल्लुक है उस एतबार से भी, और दुनिया में जो इंसान की जो एक ज़िंदगी है उसके एतबार से भी आपको अपनी जो कुछ स्टैंडर्ड, कुछ मयारात रखनी चाहिए कि जिनके ऊपर आप समझें कि इन चीज़ों को मैं अबूर बिल्कुल किसी कीमत पे नहीं करूँ, या जिस तरह से भी किसी की इंसान के हिसाब से जिस रेड फ्लैग्स होते हैं कि हम ये ज़हन में रखें कि ये चीज़ें ऐसी हैं जो हमारी आखिरत और दुनिया दोनों एतबार से तबाही का सबब हो सकती हैं। तो इसमें अपने आप को ट्रेन करें, और हम ज़ाहिर है फैमिली एक इंस्टीट्यूशन है, कोई भी इंडिविजुअल अकेले कुछ नहीं कर सकता, हर इंसान एक दूसरे की मदद से ही आगे बढ़ सकता है। तो उस एतबार से हम अपना रोल मस्बत प्ले करें। अपने गिरदो-नवा में जो लोग हैं, जो रिश्ते हैं, जो इंसान हैं, चाहे वो वर्क प्लेसेस पे हैं, चाहे वो कहीं भी हैं, हम देखें कि वो कहीं परेशान तो नहीं हैं, कहीं वो अपसेट तो नहीं हैं, कहीं वो एग्ज़ॉस्टेड तो नहीं हैं, कहीं उनको हमारे सिर्फ़, क्योंकि कभी-कभी सिर्फ़ सुन लेना भी बहुत होता है किसी की बात को, और कभी-कभी ये ना सुनना इंसानों को बहुत नेगेटिविटी की तरफ बढ़ा देता है। तो किसी टाइम सिर्फ़ आप सुन लें किसी की बात कि हाँ, आप परेशान दिखते हैं, आप हमें बताएँ क्या आपकी परेशानी है, हम मिलकर इसका सॉल्यूशन निकाल लेंगे, आप ये कर सकते हैं। क्योंकि कभी-कभी जब आप इमोशनल बर्डन्स को कैरी करते हैं अकेले, तो वो इतना भारी इसी तरह ही होते हैं जैसे किसी इंसान ने अपने वजूद के ऊपर बहुत सारे पत्थर उठा रखे हों और वो पहाड़ी के ऊपर चढ़ता चला जा रहा हो, और ज़ाहिर है फिर वो कितना ही चल सकेगा, एक जगह पे आके एग्ज़ॉस्ट होगा और ख़त्म हो जाएगा। तो इस मुनासिबत से हम ज़रूर इन चीज़ों का अपने गिरद-नवा में भी ख्याल रखें। सिस्टर सकीना हमारे साथ मौजूद हैं। सिस्टर, आई होप कि अब आपकी आवाज़ क्लियर आ चुकी है, और जी, आपको मेरी आपको, आवाज़ आ रही है? जी, जी, आपकी आवाज़ तो आ रही है, थोड़ा-सा बैकग्राउंड में नॉइज़ है, आई डोंट नो किससे आ रहा है। ओके। मेरे यहाँ पे स्क्रीन भी कुछ अजीब तरीके से नज़र आ रहा है, बट एनीवेज़ आई डोंट नो व्हाट हैपेंड। नहीं, हमें आप सही नज़र आ तो रही हैं, अभी कोई मसला नहीं है, लेकिन नज़र आ रही आपकी है? अच्छा, आवाज़ जो है ठीक है। वो रिपीट होकर आ रही है। मेरे ख़्याल से आप एक दफ़ा फिर से अब ट्राई करें रिकनेक्ट होने की, शायद उससे कुछ बेहतरी हो ठीक है। सके। ओके, लेट मी जस्ट तो जो हमें ज़रूरत है इस चीज़ की है कि हम इंसान एक-दूसरे को एम्पावर करें, एक-दूसरे से जो हमारे कभी-कभी हम गौर नहीं करते सबसे पहले अपने जो अल्फ़ाज़ होते हैं, हमारे जो लहज़े होते हैं। यहाँ पे अब जैसे हम वेस्ट में अक्सर देखते हैं बच्चे बहुत ज़्यादा, यानी होते तो वो मासूम हैं, सादा अपने अंदाज़ से कह रहे होते हैं, लेकिन उसमें कोई जब वो बात कर रहे होते हैं तो ऐसा लगता है कि वो बदतमीज़ी कर रहे हैं, गो के उनको पता भी नहीं होता कि वो बदतमीज़ी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वो एक स्टाइल है, जैसे वो जिस मुल्क में ग्रो अप होते हैं उस स्टाइल में उनको पता भी नहीं चल रहा होता। तो उस चीज़ों की, ये जो लहज़े होते हैं, ये अंदाज़ होते हैं, बहुत मैटर करते हैं। अभी भी नॉइज़ तो काफ़ी आ रहा है, लेकिन चलें हम ट्राई करते हैं कि शायद कोई बेहतरी हो सके। तो मैं चाहूँगी कि आप जहाँ से आप डिस्कनेक्ट हुई थी, लास्ट पॉइंट जो आप बयान कर रही थी, उस पर से कंटिन्यू करें। ओके, अभी अभी मेरी आवाज़ सही है कि 1 सेकंड। आपकी आवाज़ अभी सही है, सही है? लेकिन हमारे बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा नॉइज़ है, जिससे एनोइंग सिचुएशन अभी क्रिएट हो अभी रही है। सही है। आई थिंक अच्छा, तो मैं कंटिन्यू करती हूँ जहाँ से मैंने छोड़ा था। कि टाइटल ऑफ द टॉपिक वो जिस तरह से कह रहा है कि जस्ट लेट देम, राइट? तो जस्ट लेट देम थ्योरी आल्सो अप्लाइज टू अस ह्यूमन बीइंग्स, यानी कि जैसे आपने शुरू में बताया था कि किस तरह से हम जब जब अपने रिश्तेदारों के साथ डील कर रहे होते हैं, हमारे खुद फैमिली मेंबर्स के साथ, हमारे वर्क में जो भी हमारे कोलीग्स हैं, हमारे यूनिवर्सिटी वगैरह में जो भी हमारे कोलीग्स वगैरह हैं, तो कभी कभी उनकी जैसे बातें, उनकी ओपिनियंस जो हैं कभी कभी इंसान को बहुत अफेक्ट कर लेते हैं, जिसकी वजह से जो है हम डीमोटिवेट हो जाते हैं और सेकंड बेस्ड फॉर्म करने लगते हैं और शक व शुबा रखते हैं वगैरह। तो ये बहुत कॉमन चीज हो गई है आजकल। और जैसे आपने कहा कि जिस तरह से दौर जो है टफ होता जा रहा है, तो चिप बढ़ते जा रहे हैं। एवरीबॉडी इज जजिंग यू बेस्ड ऑन योर स्टेटस, योर इनकम, योर लिविंग लाइफस्टाइल। अच्छा, अगर आप बिजी भी बहुत ज्यादा रहते हैं और अगर
जैसे आपके पास वक्त नहीं है to attend each and every person on a regular basis जैसे पहले होता था एक जमाने में, तो अब जो है लोगों को जाके समझना चाहिए कि प्रायोरिटीज और कमिटमेंट जो हैं वो बढ़ गई हैं, और जाहिर बात है कि पहले की तरह टाइम इतना ज्यादा हाथ में नहीं होता, क्योंकि टाइम भी कितनी तेजी से जो है वो बढ़ता जा रहा है, और हम कितनी तेजी से चलता जा रहा है, और पता नहीं चलता कि दिन में 24 आवर्स होने के बावजूद भी हम लोग जो जितनी चीजें कर सकते हैं हम कर पाते हैं, बाकी चीजें फिर हम नेक्स्ट डे पर रख देते हैं ना। तो मैं ये पढ़ रही थी पोस्ट में, मुझे इतना लाइक आई कुड रेजोनेट विद इट सो मच दैट if they want to choose something or someone over you, then let them. And if they want to go weeks without talking to you also, then let them. And if they are okay with never seeing you, then let them. And if they are okay with always putting themselves first, let them. If they are showing you who they are and not what you perceive them to be, let them. And if they want to follow the crowd, let them. And if they want to judge or misunderstand you, let them. So if you want to walk out of your life and leave, hold the door open and let them. So I know that this is of course अखलाकी पहलू से देखा जाए तो ये सही इतना नहीं है, बट कहने का मकसद ये है कि कभी कभी बाउंड्रीज रखना ना, सेट करना अपनी लाइफस्टाइल में लाइक एक हद तक जो है बहुत जरूरत है। मीनिंग हर चीज में पीपल प्लीजर नहीं बनना, हर चीज में हाँ हाँ नहीं करना। जैसे जो लोग जैसे बहुत एक्टिव रहते हैं, जैसे माशाल्लाह आप भी बहुत एक्टिव हैं, शोज वगैरह ये करती हैं वगैरह वगैरह, तो कभी कभी ऐसा होता है कि जब बहुत सारे लोग फिर आपसे डिमांड करते हैं कि अच्छा ये भी करना है वो भी करना है, इधर भी आ जाओ, ये कमिटमेंट भी फुलफिल कर दो, ये इवेंट है इधर भी आ जाओ, साथ में जो आप अपना घर भी संभाल रहे हैं, बच्चे भी हैं, तो एक ऐसा फेज आ जाता है कि जब इंसान सोचता है कि मैं अपने आप को अब स्लाइस तो नहीं कर सकता हर जगह, आई कैन नॉट बी इन ऑल द प्लेसेस लाइक इमाम अली, राइट? इमाम अली जैसे माशाल्लाह हर जगह जो कहते हैं ना 40 जगह होना चाहिए, हम तो वी आर नॉर्मल ह्यूमन बीइंग्स, हमारी एक सर्टेन कैपेसिटी एक सर्टेन एबिलिटी होती है। तो एक पॉइंट ऐसा आ जाता है कि जब इंसान थक जाता है, और जब आप देखेंगे कि आपके काम भी एफिशिएंटली अब नहीं हो रहे हैं, so that is the time when you need to take a pause and a break. You need to say, I'm sorry, I can't, I won't be able to, so please excuse me for this time. And जब तक आप अपनी एनर्जी को जो है फिर से जनरेट कर रहे हैं वापस, जब तक take 1 week off, take a few days off from everything, especially phones, I would say, social media, and the screens, they are the worst form of distraction, and the worst form जो आपकी एनर्जी को कम्प्लीटली जो चीज ड्रेन कर रही है इस वक्त, वो हमारे फोन्स हैं। इसलिए हम लोग कभी सोचते हैं कि क्यों मैं इतना जल्दी थक रही हूँ, मैंने सिर्फ अगर 4-5 काम कर लिए तो क्यों ऐसा हो रहा है? बिकॉज ऑफ द स्क्रीन टाइम जो हमारी हेल्थ को क्रोनिकली बहुत अफेक्ट कर रहा है, और उसकी वजह से फिर हम दूसरी चीज़ों को जो है वो टाइम नहीं दे पाते। और जाहिर बात है कि हमारा लाइफस्टाइल ऐसा हो गया है कि फ़ोन की हमें ज़रूरत होती है, बिकॉज हमारे सारे काम भी जो है वो फ़ोन के थ्रू ही हो रहे होते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम। और emails वगैरह, जैसे आप ऑफिस में अगर बैठे हुए हैं, you're working in a corporate job वगैरह, you have to like email so many thousands of people in a day, and you have to respond, and if you're an accountant you have to make those accountant sheets, and इतना सारा काम होता है, तो एक इंसान को एक पॉज देना बहुत जरूरी है। और इसमें कोई सेल्फिश वाली बात नहीं है। कुछ लोग अगर इस बात को समझते हैं कि ये बंदा सेल्फिश हो रहा है, जैसे अपने आप को बहुत एरोगेंट समझता है, और इसकी नाक जो है बहुत जैसे वो है, हाई है, फ्रेंड्स में नहीं आना चाह रहा है बंदा, मना कर रहा है वगैरह। पर लोगों को समझना चाहिए कि जब भी आपने हमें बुलाया है, जब भी आपने कोई चीज़ मांगी है, तो हम अवेलेबल हुए हैं, लेकिन एक सर्टेन पीरियड के लिए कुछ टाइम अगर आप ऑफ ले रहे हैं तो इसमें कोई गलत बात नहीं है। ये आप अपनी मेंटल हेल्थ के लिए कर रहे हैं, और इसलिए कर रहे हैं ताकि जब नेक्स्ट टाइम मैं मतलब फिर से आपको हेल्प करूं वगैरह, या अपीयर हूँ, अवेलेबल हूँ, तो मेरा जो मिजाज है वो भी अच्छा हो, मेरा एटीट्यूड आपके साथ अच्छा हो, और मेरा माइंड सेट जो है वो रिफ्रेश हो। ऐसा फायदा उस चीज में फायदा नहीं कि जिसमें आपका दिमाग जो है वो थका हुआ हो ना। देयर इज नो पॉइंट इन दैट इफ यू आर इन एवरीथिंग, तो वो फिर एक चीज मोनोटोनस बन जाती है।
اور مزہ نہیں آتا, آپ خود اپنی لائف کو انجوائے نہیں کرتے. یو آر جسٹ اٹس لائک این آٹو پائلٹ موڈ پہ آپ جو ہے روبوٹک لائف اپنی جی رہے ہیں. تو ہمارے امام بھی کہتے ہیں, اور اللہ خود قرآن میں کتنی باری فرماتا ہے کہ اپنی لائف کو جو ہے نا آٹو روٹیٹ موڈ پہ مت لگایا کرو. ہم نے زندگی تمہارے لیے بنائی تاکہ تم خوش رہو, سیر کرو, لائفلیہڈ کہتے ہیں نا, عیشت راضیہ, لائک اپنی لائفلیہڈ کو انجوائے کرو, اپنی زندگی کو انجوائے کرو, اپنے ظلم پہ نفس اپنے نفس پہ ظلم مت کرو. اگر کوئی انسان اپنا خیال نہیں رکھتا اور وہ اپنے آپ کو تھکا دیتا ہے ڈیلی بیسس, تو آپ اپنے نفس پہ جو ہے یو آر ڈوئنگ ظلم وچ از ناٹ الاؤڈ ان اسلام ایز ویل. تو یہ سب باتوں کو جو ہے ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے, اور you know, we should like try to have a balance. It's very important. Very important. نہیں, اس میں آپ نے بہت سارے اہم پوائنٹس جو کہ بہت امپورٹنٹ ہے اس سینس میں کہ ہم یہ سمجھیں کہ سب سے پہلے ہمیں ایک انسان اپنی ذات کی بھی ضرورت ہے, اور اپنی ذات کو بھی سمجھنے کے لیے انسان کو تھوڑا اپنے آپ کو پاز دینے کی ضرورت ہے کہ ہاں میں ایک انسان ہوں, اور میری ترجیحات, میری خواہشات, میری پسند ناپسند, اچھی ہے یا بری ہے وہ ایک علیحدہ چیپٹر ہے, لیکن یہ ہیں اور اس وجہ سے ہیں, اور میں یہاں پہنچنا چاہتا ہوں, اور یہ میری مثلاً گروتھ چارٹ ہے یا مثلاً اس طرح سے ہے, اور اس میں میری جو اوبویسلی یہ رسپانسبلٹیز ہیں, یہ ڈیوٹیز ہیں, اور اس کے اندر رہتے ہوئے مجھے کس طرح سے اپنے آپ کو آگے لے کر چلنا ہے. اس میں جو ایک پرابلم ہمیں نظر آتا ہے جب ہم کوئی بھی انسان, چاہے وہ لڑکا ہے, لڑکی ہے, اب مرد ہے یا عورت ہے, ہر بندہ ہی اپنے سرکل میں اتنا ایگزاسٹڈ ہے فزیکلی, ایموشنلی, مینٹلی, اور بہت سے ویز سے. آپ دیکھیں کہ ہم اپنے بہن بھائیوں کو کام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں, رشتوں کو دیکھتے ہیں, بزرگوں کو دیکھتے ہیں کہ ہر بندہ اتنا زیادہ آکوپائڈ ہے کہ اس کو سمجھ نہیں آتا کہ وہ جیسے ایک نا گول گول سرکل میں گھومتا چلا جا رہا ہے, اور اس کو کوئی سننے والا نہیں ہے. یعنی ارد گرد ہم رشتے ہوتے تو ہیں, لیکن شاید وہ سم ہاؤ ایک ڈسٹینس آ جاتا ہے. میں نے ایک چیز یہ بھی نوٹ کی, جیسے کئی دفعہ رشتوں میں, اتنی قریبی رشتوں میں ایسی دیواریں پڑ جاتی ہیں, اندیکھی دیواریں, کہ جس میں آپ ایک دوسرے سے کمیونیکیٹ تو کر رہے ہوتے ہیں مگر کمیونیکیٹ نہیں کر پا رہے ہوتے ہو. یعنی آپ کا ایک لیول آف کمیونیکیشن تو ہو رہا ہوتا ہے کہ ہاں یہ روٹین کا ہے, یہ کام ہے, فلاں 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 ہے, لیکن وہاں پہ جو آپ کی ایموشنل, مینٹل, فزیکل, اور جو دوسری آپ کی نیڈس ہیں, انٹلیکچوئل یا جو بھی کسی اسپریچول کسی بھی اعتبار سے, آپ ان ساری نیڈس کو کمیونیکیٹ نہیں کر پا رہے ہوتے اپنے قریبی رشتوں کے ساتھ یا اپنے گرد و نواح کے ساتھ. پھر آپ کا وہ ایک سائیکل یا ایک پیٹرن جو ہے وہ سیٹ ہو جاتا ہے. جیسے ایک چھوٹی سی اس کی ہے تو ایگزامپل, جیسے اب جیسے میری مثلاً بھانجیاں ہیں, چھوٹی ہیں وہ لائک, اور میرے جو بچے تھوڑے بڑے ہیں ان سے, تو اب جب جاتے ہیں, کیونکہ وہ بیبیز تھیں جب وہ مثلاً میرے بچے تھوڑے بڑے تھے, تو وہ جب تھیں وہ بیبیز تھیں, یعنی جب وہ پیدا ہوئی کافی لیٹ ان دا سینس, تو وہ اب جب بھی وہ ملتے ہیں آپس میں تو ان کو یہ وہ سائیکولوجیکل اس سرکل میں آ جاتے ہیں کہ ہم بیبیز ہیں, اور جب وہ بات کرتی ہیں یا ان کا جو انداز ہو جاتا ہے وہ وہی ہو جاتا ہے جو اس سرٹن سرکل میں, جیسے ہوتا ہے نا کہ آپ کو ایک بچے بیبیز کی طرح ٹریٹ کر رہے ہیں. اب وہ بے شک تھوڑی سی بڑی ہے, لیکن اب ان کو ہم مذاق کرتے ہیں کہ اب آپ بڑے ہو گئے, اب آپ کو ایسے نہیں کرنا ہے, لیکن پھر بھی وہ جیسے انکانشیسلی اس ہیبٹ میں ہوتے ہیں. تو اس چیز سے میں یہ بھی غور کیا کہ ہم جو انسان ہیں, ہم بھی ایک دوسرے کے ساتھ اسی طرح کی کچھ ہیبٹس ڈیولپ کر جاتے ہیں, کہ مثلاً اسپاؤزز کے بیچ میں ہو, ماں باپ بہن بھائیوں کے بیچ میں ہو, اپنے ورک کلیگس کے بیچ میں ہو, یا دوسرے رشتے داروں کے, ہمارا بس ایک سرٹن پیٹرن سیٹ ہو جاتا ہے, اور اس کنیکشن کے علاوہ ہم اس سرکل کو توڑتے بھی نہیں ہیں, توڑنا چاہتے بھی نہیں ہیں, اور کئی دفعہ متوجہ بھی نہیں ہوتے ہیں کہ مثلا میں نے اور سکینہ نے بس یہ 2 باتیں کرنی ہیں, یا اس طرح کی 4 چیزیں ڈسکس کرنی ہیں, باقی جو رہ گئی ہیں یا جو کرنی چاہیے تھیں, جو ایکچوئل ایسنس تھا ہمارے ریلیشن شپ کا, وہ کہیں دور پڑا رہ جاتا ہے. اور اس کے لیے پھر ہم نئے لوگ تلاش کرتے ہیں کہ ہاں کون ہے جو میری بات سمجھے گا, کون ہے جو میری بات کو آگے لے کر مجھے گرو کرنے میں ہیلپ کرے گا. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ بہت سیریس ہیں, اور یہ انسان کی نیڈ ہے, جو چاہے وہ اسپریچول ہے, چاہے وہ مینٹل ہے, چاہے وہ فزیکل ہے, چاہے وہ آپ کی کوئی بھی سائڈ آف نیڈ ہو سکتی ہے, اس کو جو بھی جس کے اوپر حاوی ہو, یا جو جس سے زیادہ کنیکٹڈ ہو ان دا سینس. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک تو انسان کو خود اپنے بارے میں اویئر ہونا چاہیے,
اسپیشلی کہ میں جو چاہتا ہوں وہ کیا چاہتا ہوں، کیوں چاہتا ہوں، کس لیے چاہتا ہوں، کہاں پہنچنا چاہتا ہوں، اور اس میں میرے جو اپنے ہیں وہ میری کیا مدد کر سکتے ہیں اور میں ان کی کیا مدد کر سکتا ہوں، کہاں پہ مجھے سیکریفائسز کرنے پڑ رہے ہیں، کہاں وہ میرے لیے سیکریفائس کر رہے ہیں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو کیمسٹری ہے اور جو آپ کا یہ اڈیپٹیبلٹی ہے، یہ جو آپ کی وہ کہہ رہے کمپیٹیبلٹی ہے رشتوں میں، وہ بیٹر تب ہوتی ہے. مگر ہم سارے لوگ، چاہے وہ پیرنٹس اور بچے ہوں، چاہے وہ، ہم اپنے رویے شفٹ ہی نہیں کرتے ہیں. وہ جو ایک سرٹن سٹائل ہوتا ہے اس سے نکلتے ہی نہیں ہیں، اور ایک سرٹن ججمنٹ آپ نے بنائی ہوتی ہے ایک دوسرے کو لے کر، اس سے نکلنے کی کوشش ہی نہیں کرتے ہیں. اور یہ بڑا ہی خطرناک میں سمجھتی ہوں چیز ہے، کیونکہ اس سے آپ اپنے ریلیشن شپس کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں اور خود آپ آگے نکل جاتے ہیں. اور یہ صحیح چیز نہیں ہے، کیونکہ دین خدا میں بھی جو ہے، اگر فرض کرو میں نے اور آپ نے بھی مثلاً جنت میں جانا ہے تو اپنے ہر رشتے کو ساتھ لے کر جانا ہے، تبھی کامیابی ہے. اگر میں فزیکلی، ایموشنلی، مینٹلی یا کسی بھی کیریئر کے وائز بھی گرو کر رہا ہوں، تو میرے جتنے ساتھ رشتے ہیں ان کے فل پوٹینشیل کے مطابق ان کو بھی ریچ کرنا چاہیے آگے. اور اس میں مجھے دیکھنا چاہیے بحیثیت جو بھی ہمارا ریلیشن شپ ہے، دوست کا ہے، بہن بھائی کا ہے، دوسرے جو بڑے ہماری جیسے بزرگ ہوتے ہیں، خالائیں ہیں، ماموں ہیں، پھپھو ہیں، چچا ہے، وٹ سو ایور جو ریلیشن شپ ہے، ہم میں سب کو ایک دوسرے کو اس سمت بڑھانے کی بھی کوشش کرنی چاہیے. تو یہ چیز کو آپ کیسے دیکھتی ہیں کہ ہم ان چیزوں میں کیا کریں؟ اور اسپیشلی ایک جو جیسے ایک تو چلے جو فرسٹ 40 ایئرز آف یور لائف ہیں، دے آر ویری ویری امپورٹنٹ. آپ کی اس 40 ایئرز میں آپ نے ایک فاؤنڈیشن سیٹ کر لینی ہے لائف کی. اس کے بعد آپ کی زندگی کا ایک میجر چینج ہے، وہ ڈفرینٹ ایک لائف کا انداز شروع ہوتا ہے. آپ کو اپنے یہ 40 ایئرز بہت کیئرفلی گزارنے چاہیے، ایز اے چائلڈ، ایز اے ینگ پرسن، ایز این ایڈلٹ، وٹس ایور ایج جو آپ کی ہے اس کے حساب سے. تو اس میں آپ کو پلان کرنے چاہیے اپنے بچے کے بھی 40 ایئرز، اپنے بھی، یا جس کے بھی جو بھی جس ایج اسٹیج سے گزر رہا ہے، کہ یہ ویسٹ نہ جائیں. اس میں آپ میکسیمم لرن کریں، میکسیمم ارن کریں، رشتوں کو بھی ارن کریں، رویوں کو بھی ارن کریں، اپنی جو پوٹینشیل ہے. ہم اتنے ڈرائی ہوتے ہیں بات کرنے میں، اتنے سڑے ہوئے، اتنے گلے ہوئے، اتنے لڑاکے ہر چیز سے. آنیسٹلی اسپیکنگ میں نے یہ تجزیہ کیا بھی ریسنٹلی، میں جب پاکستان گئی تو میں یہ اوور آل لوگوں کے اندر بھی دیکھ رہی تھی. ہر انسان کو انسان کی ضرورت ہے، اور ہر بندہ اپنے سرکل میں اتنا تنہا ہے، چاہے یہاں ہے، چاہے وہاں ہے، چاہے دوسری جگہوں میں ہے. اور ہر انسان چاہتا ہے اسے سنا جائے، اس کو سمجھا جائے، اس سے محبت کی جائے، اس کی توجہ دی جائے، اس کو سراہا جائے، اس کو اکنالج کیا جائے، اور اس کی ایفرٹس کو امپاور کیا جائے. پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم اس میں اتنے کنجوس ہیں کہ ہم 2 لفظ اچھے نہیں بول سکتے، شکریہ کے نہیں کہہ سکتے، شکریہ نہیں کہنا چاہتے ایک دوسرے کو. تھینک یو، آپ واقعی میرے لیے ٹائم نکال کے آئے، آپ نے میرے لیے واقعی ایفرٹ کی، آپ نے اس طرح. یہ چھوٹے چھوٹے جسچرز ہوتے ہیں جو ایک دوسرے کو ہیومن بناتے ہیں اور آپ کے کنیکشنز کو خوبصورت بناتے ہیں. ہم اس میں بھی لیگ کر جاتے ہیں. پھر ہمارے لہجے بڑے خراب ہوتے ہیں، ہمارے ورڈ جو ہم ایک دوسرے کے لیے ادا کرتے ہیں، جو ہم ڈیل کرتے ہیں ایک دوسرے سے، ہم سوچتے نہیں کہ جو سامنے والا انسان ہے، اور اس انسان کو بھی تھوڑی سی محبت اور توجہ بہت زندگی کی طرف بڑھا سکتی ہے. کیونکہ میں پرسنلی یہ سوچتی ہوں اکثر جب دیکھتی ہوں اوور آل کہ زندگی جینا مرنے سے زیادہ مشکل ہے. مرنا تو چلو مشکل ہوگا ہی ہوگا، لیکن جینا اٹ سیلف ایک بہت بڑی ڈیوٹی ہے اور بہت مشکل کام ہے. تو اس کو پروڈکٹیو اور پازیٹیو رہتے کیسے جیا جائے، یہ بڑا ایک اہم جاب ہے انسان کا، اپنی ذات کے لیے بھی اور اپنے گرد و نواح کے لیے بھی. اس میں انسان کی توحید اور رسول اور آل رسول اور قرآن سے تعلق بھی بہت شدید اہمیت کا حامل ہے، اور اس کی درست انڈرسٹینڈنگ بہت اہمیت کی حامل ہے. تو میں ان چیزوں پہ دیکھنا چاہتی ہوں کہ آپ اس پوائنٹ آف ویو سے کیا سمجھتی ہیں. ابھی آپ نے پیرنٹس کی بھی بات کی، بچوں کی بھی بات کی، ہم نے فیملی کی بھی بات کی، ورک کولیگس کی بھی بات کی. ایون میں سمجھتی ہوں کہ جو گلی محلے میں جو ہوتے ہیں کام جانے آنے والے ڈیلی بیسس کے اوپر، آپ کو ان کی بھی طرف توجہ رکھنی چاہیے. کیونکہ ان دی اینڈ ہر کوئی انسان ہے، اور ہر انسان بہت تھکا ہوا ہے، بہت مشکل میں ہے، اور بہت مشکل زندگی گزار رہا ہے. تو ہم کائنڈ نہیں ہوتے ہیں. اور وہ پیشنس والی جو بات آپ نے کی، اٹس ویری ویری امپورٹنٹ فیکٹر، کہ پیشنس ایک ہر چیز کے لیے پیشنس چاہیے. آپ نے اپنی بات کرنی ہے تو بھی پیشنس چاہیے، سننی ہے تو بھی پیشنس چاہیے، آپ کو کسی اچیومنٹ کا ویٹ ہے تو بھی پیشنس چاہیے، ایک اچیومنٹ تک پہنچنا ہے تو بھی پیشنس کے ساتھ ہارڈ ورک اور ڈیڈیکیشن چاہیے. اور ہم جلد باز ہیں، جیسے وہ انسان جلد باز پیدا ہوا ہے نا، تو اس حساب سے تو کتنا ضروری سمجھتی ہیں کہ ہم پہلے اپنا جو سیلف کمیونیکیشن ہے اس کو اچھا کریں، اور اس سیلف کمیونیکیشن کے لیے ہم کیا کریں، اور پھر اس کے ساتھ جو ہمارے گرد و نواح میں لوگ ہیں
ان کے ساتھ جو ہمارا کمیونیکیشن ہے، کیونکہ ہمارے لہجے نہیں صحیح ہیں، ہمارے ورڈ نہیں. میں اب کئی دفعہ بچوں کو دیکھ رہی ہوتی ہوں، جیسے جنرل وہ ہنسی مذاق میں بھی بات کریں، ایڈیٹ، نان سینس، اس طرح کے ورڈ وہ آرام سے بول دیتے ہیں. جیسے پاکستان میں بدتمیز، یہ وہ فلاں، اس طرح کے پاگل اور ورڈ آرام سے لوگ بول دیتے ہیں. مگر ہم یہ ریئلائز نہیں کر رہے ہوتے کہ یہ ورڈ چاہے ہم ہنسی مذاق میں بول رہے ہیں، کہیں نہ کہیں انسان کی روح کو، اس کے دل کو، اس کے وجود کو کہیں نہ کہیں اثر انداز کرتے ہیں. تو آپ ان چیزوں کو کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ جی، سب سے پہلے تو جب پہلے آپ نے مینشن کیا نا کہ کس طرح سے 40 ایئرس جو ہے ہمیں اپنے آپ کو جیسے ہمارے کیریکٹر کو، ہمارے کردار کو جو ہے سنوارنا چاہیے. اینڈ بہت اچھا یہ پوائنٹ ہے. یو آر ایبسلیٹلی رائٹ. بیکاز یو نو بچپن سے جو ہے جب ہماری اپ برنگنگ اور تربیت ہوتی ہے فرام ڈے ون، تو ہمیں ہمارے ماں باپ جو ہے ہمیں بتا دیتے ہیں پرنسپلز اور اصول اور ڈسپلن، لوگوں کے ساتھ ریسپیکٹفل رہنا، لوگوں کے ساتھ اچھے سے ڈیل کرنا. اچھا، میں نے جو فرام اے ویری ینگ ایج ایکچولی آئی سو اے لاٹ آف ٹاکسیسٹی ود ان مائی اون فیملی ممبرس. So like by the age of 23, you know, میں نے آلریڈی بہت ایسی چیزیں دیکھی تھی جو میرے پیرنٹس نے مجھے جیسے نہیں بتائی تھی کہ اس طرح کی گندگی، غلاظت، ٹاکسیسٹی، اس طرح کے برے لوگ بھی دنیا میں ہوتے ہیں. انہوں نے اتنا مطلب مجھے پروٹیکٹیڈ رکھا تھا، اور مما اور پاپا نے ہمیشہ مجھے لائک اچھی اچھی باتیں لوگوں کے بارے میں بتائی تھی. تو بعد میں جب میں آف کورس وین آئی اسٹیپڈ آؤٹ آف مائی کمفرٹ زون اینڈ ایوری تھنگ، اینڈ میں نے ڈیسیژنز لیے خود کے. اچھا، مجھے خود جو ہے سکسیزفل ہونے کے لیے کچھ چیزیں کرنی ہے لائف میں آف کورس. تو اس دوران جب میں نے دیکھا کہ اچھا لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، لوگ جو ہے آپ کا غلط فائدہ بھی اٹھائیں، آپ کی کائنڈنیس کا غلط فائدہ بھی اٹھا سکتے ہیں. تو تب جا کے جو ہے بہت ساری چیزیں جو ہے وہ مجھے سمجھ آئی تھی. اینڈ سم ٹائمز کہا جاتا ہے کہ اگر آپ ینگ ایج میں ان چیزوں کو دیکھ لیتے ہو تو آپ بلکہ جب گرو کرتے ہو، جیسے آپ کے 30s میں وغیرہ جب پہنچتے ہو، 40s میں، آپ ایک بہت اسٹرانگ انسان بن جاتے ہو. وائی؟ بیکاز وہ ساری چیزیں آپ کو شیپ کرتی ہیں. اینڈ آپ کے اوپر پھر ڈیسیجن ہوتا ہے کہ آپ اس کو کیسے لیتے ہو. لائک ہاؤ ڈو یو ٹیک اٹ ایز اے لیسن. لائک فار ایگزامپل ہو سکتا تھا کہ وہ سب بری چیزیں دیکھ کر میں بھی ایک بری انسان بن جاؤں، یعنی کہ جس نے میرے ساتھ مسٹریٹ مجھے کیا ہے تو میں بھی اس کو مسٹریٹ کروں اور دوسرے لوگوں کو میں بد اخلاقی کے ساتھ مسٹریٹ کروں. لیکن یو ہیو ٹو میک اے چوائس ان یور لائف کہ اگر کسی نے میرے ساتھ برا کیا بھی، اٹ واز اے لیسن فار می. اب سے جا کے مجھے صرف ہوشیار اور آگاہ رہنا ہے کہ ہر کسی پہ جو ہے وہ اندھے سے جیسے بھروسہ نہیں کرنا ہے. بندے کو آبزرو کرنا ہے، جو اچھے لوگ ہیں، جو تمہارے ہیلپ کے قابل ہیں اور جن سے تمہارے ساتھ جیسے بنتی ہے. سو یہ سب چیزیں آپ کو آٹومیٹکلی یو لرن اوور ٹائم، رائٹ؟ اینڈ ٹائم از دا بیسٹ what you say cure and medicine and the best tool that can help a person. So everything takes time. You mentioned about spouses, right? A spouse is a very, I would say کہ آج کے زمانے میں جو لوگ کہتے ہیں کہ richness کیا ہے، لائک امیری کیا ہے اور غریبی کیا ہے، تو میں کہتی ہوں کہ آپ تب جا کے بہت امیر ہیں کہ اگر آپ کے پاس ایک اچھا پیسفل گھر ہے، ایک اچھا شوہر، ایک اچھی بیوی ہے، آپ کے اخلاق فرما بردار بچے ہیں، آپ کے گھر میں سکون ہے، آپ ایک مذہبی اس میں سرکل میں آپ ہیں، آپ کسی گندے سرکل میں جو ہے یو آر ناٹ انوالوڈ ان اینی تھنگ. دیز آر دا موسٹ امپورٹنٹ فیکٹرز آف لائف. یہ سب سے بڑا رسک ہے اور لوگوں کو اس چیز کو سیریسلی لینا چاہیے. آپ کی صحت ہے الحمدللہ. اینڈ دیز آر لائک ایک زمانہ تھا جب ہم لوگ سمجھتے تھے کہ ایک بڑا گھر ہونا، گاڑیاں ہونا، ڈگریز حاصل کرنا، یہ وغیرہ، یہ چیزیں دیز آر مال اینڈ دولت اینڈ ایوری تھنگ. یہ رسک ہے. لیکن رسک کی بہت ساری جو ہے وہ کیا کہتے ہیں مثالیں ہوتی ہیں. رسک کمز ان ڈفرینٹ فارمز. اللہ نے ہر کسی کو جو ہے وہ ڈفرینٹ رسک سے نوازا ہے. تو آپ کے پاس جو دی گئی چیز ہے خدا کی طرف سے، آپ اس کا شکر ادا کریں. کہتے ہیں کہ اللہ جو ہے وہ جانتا ہے کہ کس کو کیا دینا چاہیے. اللہ نے اگر کسی کو امیر بنایا اور زیادہ پیسے وغیرہ دیے، وہ جانتا ہے اس کے پیچھے حکمت ہے، کیونکہ خدا کو پتہ ہے کہ یہ کس طرح سے راہ خدا پر خرچ کرے گا، یہ صحیح ڈائریکشن میں کرے گا. اور اگر خدا نے آپ کو مڈل کلاس بنایا ہے یا امیر نہیں بنایا تو خدا جانتا ہے کہ ہو سکتا اگر میں نے شخص کو زیادہ پیسے دے دیے ہوتے، زیادہ امیر بنا دیا ہوتا تو نعوذ باللہ وہ فرعون کی طرح بن جاتا، اس میں ایگو آ جاتا. اینڈ he would probably not be spending it in the right way. غلط گناہوں میں وہ گمراہ ہو جاتا.
تو اس لیے خدا جو کرتا ہے وہ بہتری کے لیے کرتا ہے. لیکن ہاں یہ بات ہے کہ اوور ٹائم جو ہے جیسے رشتے داروں کے ساتھ اسپیشلی جو ریلیشن شپ ہوتا ہے مینٹین کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اور میں ایک ایسا ایک فٹ کوشچن کہیں پڑھ رہی تھی کہ اس میں بتا رہے تھے نا کہ کس طرح سے رشتے داروں کے ساتھ ہم لوگ جیسے قطع رحمی بھی نہیں کر سکتے چاہے انہوں نے ہمارے ساتھ جتنا بھی برا کیا. اگر جیسے وہ آپ کو فون بھی کرتے ہیں سامنے سے آپ کو فون نہیں اٹھانا کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ وہ لوگ آپ کی کیا کہتے ہیں آپ کی ویل بینگ کے لیے کال نہیں کرتے. ہاں ان کو بس اسٹوریز چاہیے ہوتی ہیں جاننا ہوتا ہے آپ کی لائف میں کیا ہو رہا ہے ایسے پریشان کرنے کے لیے کبھی کبھی کال کرتے ہیں تاکہ وہ جو ہے گوسپ وغیرہ ٹاک بن جائے گا. آپ کو کہ یہ چیز کر سکتے ہیں وہ لوگ. لیکن اس میں وہ فک کوشچن میں تھا کہ اچھا ایک شخص سے اس کو یہ کال ابھی آ رہی ہے جیسے اس کے چاچا ماموں جو بھی ہیں اس کو فون نہیں اٹھانا. وہ ٹین ایجر بچہ ہے اس کو پتا ہے کہ میرے ماموں سوال جواب کریں گے میں کو کیا جواب دوں. تو فون اٹھاؤں کہ نہیں اٹھاؤں کیا کروں اس معاملے میں. تو وہ ففتھ کا مسئلہ کوشچن ہے اور وہ اس میں جواب میں آتا ہے کہ ضرور اٹھاؤ. سلام دعا کے لیے بس سنو وہ جو بھی کہنا چاہ رہے ہیں ہاں ہاں کرو ٹھیک ہے. اس سے زیادہ کوئی آپ کو جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے. اسے دل کے ساتھ سنسیئرٹی کے ساتھ سلام وعلیکم السلام کیسے ہیں ٹھیک ہے اچھا. اور ان کو جو بھی مرضی کہنا ہے آپ بس سن لیں. اس سے زیادہ اور کچھ بھی آپ کی ڈیوٹی نہیں ہے. اینڈ دیٹس اٹ. فنش کال کو آپ ہینگ اپ کر سکتے ہو like finish your conversation very peacefully. So sometimes this is how you have to know how to deal with people. Very like peacefully and harmony, maintaining all sort of peace and everything. کسی کا دل بس مت دکھانا ہے. We have to make sure کہ کسی کا بھی دل کسی کا دل آپ دکھائیں گے تو پھر وہ ظاہری بات ہے کہ گناہ میں آپ کے پھر شامل ہو جاتے ہیں جو کہ آپ نہیں چاہتے کہ آپ کی لائف کو افیکٹ کرے. اور کہتے ہیں کہ آپ اگر ابھی سے اپنے پیرنٹس کو رسپیکٹ کرتے ہیں ابھی سے اگر آپ اپنے رشتے داروں کو رسپیکٹ کرتے ہیں تو آگے جاتا ہے آپ کی جو اولاد ہے آپ کی جو آنے والی نسل ہے وہ سیم فٹ اسٹیپس جو ہے فالو کرے گی جو آپ نے کیا. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے کل فرما بردار ہوں آپ کی رسپیکٹ کریں so you need to do the same. Even if your parents are like not treating you well, even if they تانے مارتے ہیں آپ کو بہت بھلا کہہ دیا کمپیئر کیا جو بھی یہ ہر کسی کے الگ مسئلے ہیں. لیکن ان سب چیزوں کو سائڈ پہ رکھ کے آپ کو پھر بھی اپنے پیرنٹس کی رسپیکٹ کرنی ہے کیونکہ اسلام کا کہا ہوا وہ ہے رول ہے and we have to follow it. We can't go against Allah in the Quran, right? So it's just کس طرح سے کرنا ہوتا ہے بس یہ کہ ایٹ دا سیم ٹائم اپنا پیس بھی مینٹین کرو اور ایٹ دا سیم ٹائم آپ رسپیکٹ بھی کر رہے ہو. دیر از اے ویری لائک ایک ٹیکنیک ہوتا ہے ہر چیز کا جو آپ کو خود لائف سکھا دیتی ہے. آپ کو ہر کسی کو تو ریڈی میڈ مینول نہیں ملتا. ہم جو ہے خود اپنی لائف فگر کرتے ہیں اس لیے ہر کسی کی جرنی بھی الگ ہوتی ہے. لائک اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہے تو میں آپ کو ABC صرف پوائنٹس بتا سکتی ہوں کہ اس طرح سے آپ کر لیں آپ کو ہیلپ ہو جائے گی. لیکن باقی کی جو فلاسفی ہے جو جرنی ہے جو روڈ میپ ہے وہ تو پھر آپ کو خود ہی فگر آؤٹ کرنا ہوگا کیونکہ میری اور آپ کی لائف جرنی ایبسلیٹلی ڈفرنٹ ہے. تو اس لیے ہم لوگ کمپیئر بھی کیوں کرتے ہیں جس سے کبھی کبھی یہ بھی بہت ایسی چیز ہے کہ جو ہماری لائف اسٹائل کو بہت ہرویڈ لائف اسٹائل جیسے کہتے ہیں لائک ایوری تھنگ از ان رش. یہ تو لوگ اتنا پریشان ہو رہے ہیں ان کو سمجھ نہیں آ رہا وی آر آج کل سب کچھ انسٹاگرام اور ٹک ٹاک پر آ گیا ہے نا. تو ہم جو ہے جیسے اسکرینس میں سے لوگوں کی لائف اسٹائل دیکھ رہے ہیں. ایک ایسا ٹائم تھا کہ جب مجھے نہیں پتا ہے کہ فار ایگزامپل آپ کے گھر میں جو ہے سٹنگ روم آپ کا کیسا دکھ رہا ہے یا آپ کا کچن کیسا ہے کون سا فرنیچر ہے آپ کیا کھاتی ہو. اب مجھے پتا چل گیا ہے کیونکہ میں دیکھ سکتی ہوں اسکرینس پر رائٹ. تو مجھے پتا ہے کہ آپ کا سسٹم کیسا ہے. تو جب میں یہ سب انفلوئنسرز وغیرہ کو دیکھتی ہوں آٹومیٹکلی انسانی فطرت ہے کہ مجھے بھی ایسا گھر چاہیے مجھے بھی ایسی باڈی چاہیے مجھے بھی ایسا لک کرنا ہے اور میرا اپیئرنس ایسا ہونا چاہیے ایسے کپڑے پہنوں میرے بچوں کو میں ایسے فیشنیبل ماڈل کی طرح تیار کروں میری بھی ایسی رولز روئس گاڑی ہو وغیرہ. تو یہ سب چیزیں انسان میں پھر انگزائٹی کریٹ کرتی ہے ڈپریشن کریٹ کرتی ہے کیوں میرے پاس اتنا نہیں اور یہ اس کا نیٹ ورک اتنا ہے یہ اتنا کما سکتا ہے یہ کما رہی ہے تو میں کیوں نہیں کر سکتی کیوں میرے ساتھ ایسا نہیں ہے. تو اٹس بیکاز ہمیں جو دکھایا جا رہا ہے اٹس افیکٹنگ اور سسٹم اینڈ اور برین اینڈ اور نیورولوجیکل سسٹم اور سائیکالوجی اینڈ ایوری تھنگ آل ٹوگیدر. اس لیے try to let's try to be very realistic کہ جو چیز
نہیں ہے وہ نہیں ہے. اینڈ دس از آل فیک بیکاز یہ لوگ ہمیں بیک گراؤنڈ میں تو نہیں دکھاتے کہ ان لوگوں کے کیا دکھ سکھ چلتے ہیں. یہ لوگ صرف اچھے پارٹس ہمیں دکھاتے ہیں. اور ہر کسی کے چیلنجز آف کورس الگ ہی ہوتے ہیں. الحمدللہ بلکہ ہم جو ریئل لائف جی رہے ہیں وی آر فار فار مچ مور لیونگ اے گڈ اینڈ اے پیسفل لائف. ہمارے اوپر تو ایکسپیکٹیشن نہیں ہوتی ہے آج کوئی جیسے کنٹینٹ بنانا ہے, لوگوں کو دکھانا ہے, فلانٹ کرنا ہے, یہ وغیرہ وغیرہ, لونز لینے ہیں کسی سے, یہ وغیرہ. مجھے تو یہ لگتا ہے ساری جو چیزیں ایئر 2000 سے بچے پیدا ہوئے ہیں نا اور اب کے ہیں, ان کے اندر اور جو اس سے پہلے والی جو لاٹ ہے ان کے اندر بہت فرق ہے. کیونکہ وہ جو 2000 آنورڈ بچے پیدا ہیں, یعنی ینگ بچے ہیں جو بھی ہیں, ان کا ذہنی لیول اور جو دوسروں کا ہے ان کا ذہنی لیول بہت فرق ہے. اور یہ چیز جو ہے نا بڑی خطرناک بھی ہے, پازیٹیو بھی ہو سکتی ہے اور نیگیٹو بھی ہو سکتی ہے, ڈیپینڈنگ آن دا ٹائپ آف پرسن دے آر. کہ اگر آپ اتنا زیادہ سوشل میڈیا کانٹینٹ کو سیریسلی لے رہے ہیں اور لائف, میں سمجھتی ہوں کہ یعنی اس ایج اور ٹائم کے حساب سے دیکھتے ہیں کہ جتنا آپ سمپل لائف, زندگی کو اتنی چیزوں کی ضرورت نہیں ہے جتنا بار اپنے کندھوں پہ ہم نے ڈال لیا ہے, اور جتنی ایموشنل اور مینٹل جو سٹونز ہیں وہ ہم نے اپنے سروں کے اوپر اٹھائے ہوئے ہیں کہ اب یہ نہیں ہوگا. اب ظاہر ہے جو بندہ ہر 6 مہینے بعد اپنے صوفہ سیٹ اور بیڈ سیٹ اور فلاں فلاں چینج کرتا رہے گا تو وہ بیچارہ کون سے ٹائم پہ امیر ہوگا؟ وہ سارا ٹائم اپنے جو قرضے ہی اتارتا رہے گا, یا مثلاً چلو وہ افورڈ کر سکتا ہے, یا دوسرا تو نہیں, ہر کوئی تو نہیں افورڈ کر سکتا کہ ہر سال 2 سال بعد اپنی فرنیچر اپنی ہر چیز کو چینج کر سکے. اور یہ کمپٹیشن اور یہ کمپیریزن یہ انسان کو ہلاکت میں ڈال دیتے ہیں, ان دا سینس کہ اس کی سیلف ورتھ ان چیزوں پہ ڈیپینڈ کرنے لگ جاتی ہے, بنسبت اس کے کہ اس کی سیلف ورتھ اس چیز پہ ڈیپینڈ کرتی کہ وہ ایز اے ہیومن بینگ کیا ہے, اس نے اپنی انسانی ویلیوز اور اقدار کے اوپر خود کو کھڑا کرنا ہے, اور اس کے اندر ایک اچھا انسان موجود ہے جو پروڈکٹیو ہے, پازیٹیو ہے, اور ایک فعال ہیومن بینگ ہے. اب آپ یہاں شو پیس یہاں پہ سونے کے محل میں بھی کھڑے, سونا تو اپنے بیڈ پہ ہی ہے, چاہے سونے کے بیڈ پہ سو لیں یا نارمل گدے پہ سو جائیں, ایک ایگزامپل دے رہی ہوں میں. لیکن اب آپ جو سارا دن کمپٹیشن میں ہر سال 6 مہینے بعد اپنی چیزیں چینج کرتے رہیں گے تو آپ اینڈ اپ کہاں ہوں گے؟ خود کو ایگزاسٹ کریں گے ایموشنلی, فائنینشلی, ہر طرح سے. اور پھر گھر میں بیہیویئر خراب ہوں گے آپس میں کہ ہاں ابھی تو میں نے فلاں قرضہ اتارا تھا, اب تو میرے ہالیڈیز کا قرضہ چڑھائے, یا فلاں کا ایگزامپل. ایک جو بیک گراؤنڈ میں چیزیں وہ یہ چل رہی ہوتی ہیں نا, ریالٹی میں جو چل رہی ہوتی ہیں وہ ڈفرینٹ چل رہی ہوتی ہیں, اور جو شو کی جا رہی ہوتی ہیں وہ ڈفرینٹ چل رہی ہوتی ہیں. تو یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی انسان اس وقت پھولوں کی سٹیج کے اوپر بیٹھا ہوا ہے, چاہے اگر وہ ارب پتی بھی ہے ظاہری طور پہ, تو اس کے مسئلے ارب پتیوں والے ہوں گے, وہ کہے گا ابھی اور 2-4 ارب ہونے چاہیے میرے پاس تاکہ جو ہے نا میں یہ کام کر سکوں, ابھی میں کم امیر ہوں مثلاً. تو یہ کہ کانٹینٹمنٹ جو ہے نا انسان کے اندر ہونی چاہیے, اور سادگی ہونی چاہیے تاکہ وہ زندگی کو انجوائے کر سکے. اب تو وہ حال ہے کہ آپ کما تو اتنا رہے ہیں اور کھانے کے لیے 5 منٹ سکون سے بیٹھ کے اپنا میل انجوائے نہیں کر سکتے کہ اچھا یہ جو میں کھانا کھا رہا ہوں اس کا ٹیسٹ ہی کیسا آ رہا ہے, یا جو چیز میں پی رہا ہوں اس کی فیلنگ کیا ہے. اور وہ ضروری نہیں, اور اس ٹینشن میں ہم زیادہ ہیں کہ اچھا دوسرے کو دکھا لیں کہ میں یہ کھا رہا ہوں اور یہاں سے لے کر کھا رہا ہوں اور یہاں سے لے کر پی رہا ہوں. یہ جو چیزیں ہیں یہ اس نے انسان کو ایک اذیت میں ڈالا ہوا ہے, اور اس اذیت کو وہ اذیت سمجھ نہیں رہا. ان ادر ورڈز جس طرح سے جو اسپیشلی سوشل میڈیا اور اس کے حساب سے ہے. لیکن جو ہمیں ضرورت ہے اس وقت کرنے کی کہ وہ اپنی نسلوں کی حفاظت کریں, اپنے گھروں کی حفاظت کریں, اپنے گرد و نواح میں لوگوں کی حفاظت کریں. اور ابھی جو آپ نے بیچ میں ایک دفعہ اس سے پچھلے پارٹ میں جو بات کی تھی, اٹس اے ویری ویری امپورٹنٹ فیکٹر کہ اس وقت اس دنیا میں سب سے شکر گزاری کا مومنٹ وہی ہے کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ, اپنے خاندان کے ساتھ اکٹھے ہیں, محبت اور پیار سے ایک چھت کے نیچے بھی اگر آپ رہ رہے ہیں نا پیار محبت سے, تو دس از اے ہیوج بلیسنگ. کیونکہ آج آپ جس دنیا کو اپنے لیے رول ماڈل بنا کے دیکھ رہے ہیں ان کے تو آگے سٹیپ پیرنٹ, سٹیپ مدر اور فادرز اتنے ہیں کہ وہ بیچارے اس کے اوس سے ہی نہیں نکل پاتے پوری عمر کہ ہم کس کو کیا کہیں, اور وہ ایموشنل جو برڈن لے کر ایک ذہنی اور جسمانی بیماری کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں جس کا آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ کتنی بڑی تکلیف اور کتنی بڑی پین ہے. کہ وہ خوبصورت بھی ہوتے ہیں, ٹیلنٹڈ بھی ہوتے ہیں, پڑھے لکھے بھی ہوتے ہیں, لیکن اینڈ اپ زندگی تباہ کر بیٹھتے ہیں کیونکہ وہ اس
क्योस को बर्दाश्त नहीं कर पाती। यहाँ पे एक जो चीज़ सकीना जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जो यंग बच्चे हैं स्पेशली जो अर्ली 20s में हैं और उनके साथ जो पेरेंट्स हैं या जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं, स्पेशली ग्रैंड पेरेंट्स का मसला ये है कि वो भी अकेले हैं, उनको कोई पूछने वाला नहीं है, उनसे बात करने वाला नहीं है, उनके साथ टाइम स्पेंड करने वाला नहीं है, इवन दो कि वो उनके पास अपनी एक्टिविटीज़ हैं। लेकिन देखिए जो एक माँ बाप से अपना हक करना होता है, उनसे बैठ के बात करना होता है, उनका हाथ थामना होता है, उस पे बोसा देना होता है, उनके पैर धुलाने होते हैं, उनकी जो खिदमत का जो एक सेंस ऑफ अचीवमेंट उससे आता है ना, ऑनेस्टली स्पीकिंग वो दुनिया की किसी चीज़ से नहीं आता है। और जैसे आप अपने बच्चे को केयर करते हैं द सेम वे जब आप अपने पेरेंट को इस अंदाज से केयर करते हैं, और ये चीज़ भी इंसानी क्योस का एक बहुत बड़ा ज़रिया है, जो इंसान का इंटरनल क्योस है, जिसे वो समझ नहीं सम टाइम पा रहा, क्योंकि हम बिजी होते हैं, हमारे पास कहाँ टाइम अम्मी के बैठ के पाँव दबाएं या पाँव धुलाएं मिसाल है, या पानी भी दें या ये भी पूछें कि आप ठीक है या नहीं ठीक है। हमें लग रहा है कि वो चल फिर रही हैं तो बस ठीक है, चाहे वो हज़ार मुश्किलात उनके साथ, हम ये सोचते हैं कि नहीं उनको क्या मसला है, उनके पास तो फला भी चीज़ है। लेकिन देखिए जो ह्यूमन कनेक्शन है इट्स अ वेरी वेरी ह्यूज फैक्टर इन ह्यूमन लाइफ, के वो क्लोज हो, वो अंडरस्टैंडिंग हो, वो साथ हो, और बच्चों के साथ भी यही है, और फिर स्पाउसेस के बीच में भी यही है, और फिर जो आपके इर्द गिर्द लोग हैं उनके बीच भी यही है कि कोई आपकी बात को समझे, कोई आपको। अब एक हम लोग की फ्रेंड थी, हम उनसे मिलने गए, और उनको देख के पता चल रहा था कि कितने बड़े इमोशनल डिजास्टर से वो इस वक्त गुजर रही, उनके बच्चे स्पेशल है, और उनका इतना वेट लॉस हो चुका था, बाल वाइट हो चुके थे, बुरी हालत थी उनकी, और वो बात, उनकी आवाज़, उनके लहजे से पता चल रहा था कि कितना वो पेन में है। और उनको हक करने का एक जो अपने दोस्त को हक करने का एक जो फ़ील होता है कि कोई मेरी, क्योंकि वो भी आपकी जो इमोशनल जो पेन है उसको हटाने में कुछ ना कुछ हेल्प करता है, इसका एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट हेल्प होता है इसमें। हम इन चीज़ों को अहमियत नहीं दे रहे, और हमारे रिश्ते जो है ड्रेन होके ख़त्म हो रहे हैं, और फिर हम कहते हैं अच्छा अभी तो वो सही था, इसको क्या हो गया, ये पागल खाने क्यों पहुँच गया, ये मसलन इसको हार्ट अटैक क्यों आ गया, ये मसलन इसको ये बीमारी क्यों हो गई। आप अपने रिश्तों को अकेला कर देते हैं उनसे नेगेटिव बातें कर करके, और उनको ये कह कह के तुम्हें यूँ करना चाहिए, तुम्हें यूँ करना चाहिए, फला-फला। आप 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 वो चीज़ें कन्वे नहीं कर पा रहे हैं जो इस वक़्त हमारे रिश्तों की ज़रूरत है। इन चीज़ों को समझना कितना ज़रूरी है, और जो मैं क्योस की बात कर रही थी कि बच्चों को ये सिखाना, जिस तरह आपने अभी बात की, बड़ी इम्पोर्टेंट बात है कि लोग इन चीज़ों पे खुदकुशियाँ कर लेते हैं क्योंकि उनको इमोशनल पेन को फेस करने की एक्सपीरियंस नहीं होती है। और जब एकदम कोई इमोशनल पेन आता है, यानी किसी दोस्त ने छोड़ दिया, किसी अपने से ताल्लुक ख़राब हो गया, कोई फाइनेंशियल लॉस हो गया, कोई एग्ज़ाम में फेलियर हो गया, तो वो एंड अप खुदकुशी करने पे आ जाते हैं। तो इस इमोशनल क्राइसिस को, इस बर्डन को बर्दाश्त करने के लिए क्या स्टेप लिए जाएँ कि वो इंसान मसलन अगर फ़र्ज़ करें खुदा ना ख़ास्ता कोई इससे गुज़र रहा है, तो वो क्या करे कि वो अपने आप को तबाही से बचा सके। ये एक तो तरबियत देना बज़ाते खुद पेरेंटिंग में बहुत इम्पोर्टेंट है, खुद एज़ ए पेरेंट भी अपने लिए भी ज़रूरी है, अपने जो बुज़ुर्ग रिश्ते हैं, जो बिल्कुल तन्हा हो गए हैं, जिनके साथ कोई ख़्याल रखने वाला नहीं है, उनके लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट है। तो इस चीज़ को कंक्लूसिवली कैसे आप देखती हैं? जी ये बहुत अच्छा पॉइंट आपने फिर से बयान किया, और मैं यही साथ में कहूँगी कि देखें, जब हम लोग अपने पेरेंट्स की छोटी-छोटी दुआएँ लेते हैं, जैसे आपने बोला पैर दबाना वगैरह, मुझे याद है जब छोटी थी मैं, तो अम्मी मुझे बार-बार कहती थी आओ मेरे पैर दबा दो वगैरह, और अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं कहती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह मुझे वो अपॉर्च्युनिटी मिली कि मैं मौका मिला कि मैं हमेशा वो करती थी। तो कभी-कभी जब मैं देखती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह आज जो ब्लेसिंग्स वगैरह जो मैं अपनी लाइफ में देखती हूँ, मैं कहती हूँ कि हो सकता है मेरी माँ की दुआ है। क्योंकि जब हम उनकी खातिरदारी करते हैं, खिदमत करते हैं, इन छोटी चीज़ों में लाइक अपने फादर के लिए जो है गिलास पानी भी अगर आपने पेश कर दिया, ये कहते हैं कि जब आप अपने पेरेंट्स की तरफ जैसे मुस्कुरा कर भी देखते हैं, तो इट्स लाइक सिमिलर टू जैसे आप काबे को देख रहे हैं या आपको हज आपने कर लिया, और लाइक इसके रिवॉर्ड जैसे होते हैं ना, तो ये बहुत बड़ी बात है। और सिस्टर फायदा जवानी में जब हम लोग इबादत गुजार होते हैं, जैसे नमाजें और दुआएं और ये सब चीज़ों पर बहुत अमल करते हैं, आगे जाके उसका बहुत फ़ायदा खुद दुनिया में नज़र आ जाता है। some people they might not agree with this point but it's true, क्योंकि जवानी में जो है खुदा के आप ज़्यादा नज़दीक होते हैं, ज़्यादा आपका रिलेशनशिप स्ट्रॉन्ग होता है, क्योंकि वो बड़ी-बड़ी जो ज़िम्मेदारियाँ जो 30 प्लस के बाद ऑब्वियसली आ जाती है, वंस यू नो आई मैरिड एंड यू हैव फैमिली एंड चिल्ड्रन,
फिर वो आपके पास इतना टाइम नहीं होता कि यू कैन फोकस लाइक फुली एंड स्पिरिचुअली तो जब आप जवान होते हो आपका जो कनेक्शन होता है वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है अल्लाह के साथ में। तो उस वक्त आप जो भी दुआएं वगैरह करते हैं और जो भी दुआ मांगते हैं अल्लाह खुद ही आपको कहता है कि मैं तुम्हारे लिए कबूल करूंगा एंड इट विल बी ग्रांटेड टू यू इन द फ्यूचर। अगर तुम अभी से भी पूछ लो 10 साल 20 साल बाद मैं तुम्हें वो अता जरूर करूंगा। ये मैंने बाकायदा बुक्स में भी पढ़ा है, रिवायतों में पढ़ा है एंड आई ऑल्सो एक्सपीरियंस इट। तो ये चीज़ पे हमें अमल करना चाहिए और ख़ास राह रास्त पर होना। जैसे आपने बोला कि आज हम लोग क्या कर सकते हैं, पहले से ही ये चीज़ें शुरू करनी चाहिए। ये चीज़ें बाद में नहीं आती। यू हैव टू स्टार्ट फ्रॉम a very young time when you are a teen or when you have like crossed the age of 10 11। मतलब एक बार जो आपको नमाज का कॉन्सेप्ट आ जाए, वुजू वगैरह का, अहल बैत का, इन चीज़ों का, स्पेशली आपके अखलाक और किरदार लाइक ह्यूमैनिटी इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग। आपके दिल में इंसानियत का होना बहुत इम्पोर्टेंट है। वो लोग जो मगरूर होते हैं, वो लोग जिनके दिल में रहम नहीं होता, आगे जाके जो है उनकी जिंदगियां वाकई में बर्बाद हो जाती हैं और वो जब किसी के साथ अच्छा सलूक नहीं करते तो अल्लाह खुद ये कहता है कि अगर तुम आज किसी के साथ अच्छा सलूक नहीं कर रहे, कल को या तो तुम्हारे साथ बुरा सलूक हो सकता है, या अगर तुम्हारी औलाद है, अगर तुम्हें औलाद है तो कोई तुम्हारी औलाद के साथ वो बदसलूकी करेगा। तो वी हैव टू बी वेरी केयरफुल विद आवर एक्शन कि हम लोग दुनिया में किसके साथ अच्छा हो रहे हैं, किसके साथ अच्छे से पेश आ रहे हैं, और ये सारी चीजें। जहाँ तक आपने बोला कि किस तरह से कैन वी रिड्यूस अवर बर्न आउट, राइट? So this is to do with like our, for example, work areas या आपकी commitments घरेलू जो भी हैं। Try to cut down sometimes your working hours। maybe अगर आप दिन में 5 घंटे या 8 घंटे काम कर रहे हैं, so just try to cut it down to maybe like say 3 to maybe twice in a week। इस तरह से क्या होगा कि आपको एक्स्ट्रा टाइम अपने आप के लिए मिल जाएगा। दूसरी चीज ये है कि motivation is very important, and when I say motivation it means like tangible motivation, like जब हम कंपनीज में आजकल काम करते हैं और जॉब्स वगैरह करते हैं तो ऑब्वियसली एक डिमांड होती है ना, एक एक्सपेक्टेशन होती है कि मुझे इतनी सैलरी दी जाएगी। So the people who are employing you should also understand you deserve this salary, this amount, because you need it। तुम्हारा जो खर्चा है वो इतने में बनता है। अगर आप जो है कॉम्प्रोमाइज कर लेंगे फिर जो है आप अपने आप को टाइट कर रहे हैं, यू आर स्ट्रगलिंग, obviously you're going to have issues at home with your family, with your own self। आपकी mental health खराब हो जाएगी because you are not able to cover up the expenses। So you need to be very straight and forward। This is my demand and मेरी qualifications के मुताबिक I deserve this much pay। So you have to give me, right? And if you feel that this company cannot provide you, then try to look for something else। So कहने का मकसद ये है कि don't try to just अपने आप को squeeze करना हर चीज में। Don't try to just compromise with every situation, especially today। आज के generations, I'm sure Gen Z वगैरह का आपने सुना होगा, they do not compromise on these things। वो आपको मुंह पे ही कह देंगे कि this is not fitting my salary and my income। so please आप जो है कुछ सोच के इस बारे में, बोनसेस वगैरह कुछ इस तरह कर दें, या something they come up with, okay? Because they're not going to compromise। So ये एक दूसरी चीज है। तीसरी चीज है कि किस तरह से जो है we have to be prioritizing the prioritizing the present। यानी कि जो आपके पास लम्हा मौजूद है, जो मोमेंट मौजूद है हाथ में, आप उस चीज को क्यों एंजॉय नहीं करते? हमारी ये आदत है कि जब हम लोग साथ में भी अगर बैठे होते हैं, जो फैमिली एज फ्रेंड्स, हम हमेशा नेक्स्ट मोमेंट का सोच रहे होते हैं, राइट? ये ऑलवेज वरी कि कल जब मैं उठूंगी तो क्या मुझे करना है, हाँ कल मुझे क्या करना है, अच्छा ये है, बच्चे का स्कूल है, अच्छा मुझे जॉब में क्लॉक इन करना है, ओके फिर मेरा 3 बजे ये शिफ्ट आवर है, 4 o'clock मेरा ये है, मैंने लाइक वी आर ओवर थिंकिंग। अभी वो दिन आया ही नहीं। कभी कभी तो हम लोग नेक्स्ट मंथ का सोच रहे होते हैं, नेक्स्ट वीक। तो हमें तो ये भी नहीं पता कि हम लोग नेक्स्ट वीक will I be okay, लाइक मेरी हेल्थ सही होगी, will I have टाइम होगा मेरे पास, तो मेरे पास कोई दूसरी कमिटमेंट होगी। तो ये चीजें भी जो है वो ब्रेन को जो है ना थका देती हैं। Of course, the brain gets tired when you're overthinking, overstressing, वगैरह। So we need to slow down ourselves and we need to prioritize, these kind of things। And then
let go of perfectionism. So I know that ہمارے گھروں میں اور ہماری جس طرح سے کبھی کبھی تربیت ہوتی ہے لائک اسپیشلی ہماری مدرز جو ہماری پیرنٹنگ کی ہوتی ہے ہماری مائیں تو ماشاء اللہ they were always perfect. ہر چیز ٹائم پہ ہوتی تھی, گھر بھی سجا ہوتا تھا, صاف ستھرا ہوتا تھا, یہ وغیرہ ہو. آج ہم سے یہ سب چیزیں نہیں ہو سکتی بیکاز کیا ہے کہ ٹائم اور جنریشن بدل گیا ہے. سمپل سی بات ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہمیں کمپیریزن کرنا چاہیے. اس ٹائم میں ان لوگوں کی جو سیلری ہوتی تھی, ان لوگوں کا جو انکم ہوتا تھا وہ ایسا ہوتا تھا کہ ایک انکم کے اندر جو ہے گھر کا راشن بھی سارٹ آؤٹ ہو جاتا تھا. کمپنی جو ہے وہ گھر بھی پرووائڈ کر دی آپ کو, کیا کہتے ہیں, ٹرانسپورٹ بھی ہے. You can even travel. Every year you can travel. آپ کو جو ہے وہ کمپنی جو ہے بونس میں آپ کو دے دیا, آپ جاؤ ویکیشن کرو. ابھی یہ سب چیزیں نہیں ہو سکتی ہیں, رائٹ, بیکاز ٹائمز ہیو چینج. ٹیکسز بڑھ گئے ہیں اور جس طرح سے گورنمنٹ چل رہا ہے, جس طرح سے پولیٹیکل ایشوز بیسکلی چل رہے ہیں اراؤنڈ دا ورلڈ, دا ہول انوائرمنٹل ایکسس ہیز چینج. دنیا میں جو ابھی وارز ہو رہے ہیں اور ہم لوگ دیکھ رہے ہیں, ظاہری بات ہے یہ جو وارز ہو رہے ہیں ان میں فنڈنگ چل رہی ہے, لوگوں کے جو ٹیکسز ہوتے ہیں وہ یوز اپ ہو رہے ہیں. تو obviously we have to consider all these things. یہ سارا پیسہ جو ہے وہ کیسے روٹیٹ ہو رہا ہے. So we are falling short of that, and we cannot then raise our families the way our parents' families were raised and our great grandparents' families were raised. Of course, آج کا زمانہ زیادہ اس سے tough challenges ہے. So we have to move with our time and our generation. اور یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ ہم لوگ ٹائم لائن کو جیسے زیادہ پش کریں. آپ نے سنا ہوگا کہ جو آج کل کی کچھ لیڈیز ہیں, جیسے فار ایگزامپل if they are probably in their like 35 plus or 40, تو ان کو پھر کہا جاتا ہے کہ your biological clock is now ticking, right? You can't have now children وغیرہ because you're too old and everything. So yeah, in a way it is right because biologically also you have to think about all these factors. لیکن the thing is کہ اگر آپ جیسے پڑھ رہے ہو and you are earning, آپ کو جو ہے جاب بھی کرنی ہے, اینڈ آج کل لوگ جو ہیں وہ اس میں بھی تاخیر کرتے ہیں لائک اسپاؤس ڈھونڈنے میں, کیونکہ تو سمجھ نہیں آ رہا کہ کس کو چنے, کیونکہ مارکیٹ ہی ایسا بن گیا ہے کہ کوئی لوئل آپ کو نہیں مل رہا, کوئی اپنے اسٹینڈرڈ کا نہیں مل رہا. تو ان چیزوں میں جو سال کبھی کبھی لگ جاتے ہیں نا, تو it's things are getting difficult. So but کیا ہے کہ we should not push the timeline for anybody. Like ہم جیسے کامنٹس مارتے ہیں, ہماری یہ جو دیسی آنٹیاں ہوتی ہیں وغیرہ, بہت ان کو شوق ہے کامنٹس وغیرہ مارنا. تو sometimes you just need to like tell them to stop because they are not living your life. You have your own struggles and tensions. ان کو نہیں پتا نا, ان کا زمانہ الگ تھا. تو sometimes you just need to like carry on کہ اپنی لائف میں جو ہے آپ جو بھی آپ کے ساتھ ہو رہا ہے اس کا ہی ٹائم ہو رہا ہے, اور just go with the flow. کیونکہ اللہ جو ہے وہ خود آپ کو ہیلپ کرے گا. اللہ نے خود اس چیز کو آپ کے لیے اختیار کیا اوبیسلی. تو اللہ جو ہے آپ کا ٹائم لائن کو بہتر جانتا ہے. تو یہ ساری چیزیں بھی ہیں. اور آپ نے ایک اور پوائنٹ مینشن کیا ہے وہ I don't know what it was, but it's about it's just like try to rest as much as possible. I was reading about maternity leave in America. In America they expect that within like 6 weeks after your maternity leave you should heal, and you should آپ اپنے بچے کا خیال رکھ لو and get back to work if you're a working mother. And 6 weeks is really not enough. کیونکہ اگر ہم اس کو psychologically اور biologically بھی پڑھیں, a woman needs at least a whole year or even a year and a half just for everything to get back to normal, like hormones and mentally and physically, کیونکہ بہت سارے changes ایک عورت میں آ جاتے ہیں once she gives birth. ابھی امریکہ کا سسٹم ایسا ہے کہ ایک تو آپ کو پے بھی کرنا ہوتا ہے بہت بڑا اماؤنٹ once you've given birth to this child. They are expecting like a huge amount. حالانکہ it's your child, but they expect آپ پے بھی کرو and then you have to get back to your job. Why? So that you can pay them back such a big amount. Like it doesn't make sense, right? So imagine کتنا اسٹریس ہوتا ہوگا ایک عورت کو اور اس کی پوری فیملی کو when they are going through this kind of a phase, right? تو اس سے انسان جو ہے کیا اس کو اینگزائٹی نہیں ہو جاتی, کیا اس کو ڈپریشن نہیں ہو جاتا, اس لیے تو سوسائڈ کا شکار بن جاتے ہیں آگے جا کے.
اس لیے ان کے بچوں کو جو ہے وہ برین ڈسآرڈر ہو جاتے ہیں, بچے جو ہے آگے جا کے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں, کیونکہ پیرنٹس ڈسٹرب ہوتے ہیں تو وہ بچے میں آ جاتا ہے, اور بچہ پھر جب بڑا ہو جاتا ہے اس کو باہر کی جو ہوا نظر آتی ہے بن جاتا ہے, وہ اس میں ڈھل جاتا ہے. اینڈ دین وہاں پہ کہتے ہیں لائک free to do whatever you want, you have free will, فری اسپیچ, فری فری رائٹس ول. وغیرہ. ہاں فری ول, جو کرنا ہے بس تم 18 سال کے ہو گئے چلو گھر سے, بس تم نکل جاؤ جاؤ اپنی لائف جیو. اگر تو یہ ساری چیزیں بہت ڈینجرس ہوتی ہے. اس لیے جس لوکیشن میں آپ ہو, جو آپ کا ماحول ہے انوائرمنٹلی آلسو, آپ کو بہت کیئرفل رہنا ہے کہ آپ نے اپنے بچوں کے لیے کون سی جگہ کو چوز کیا ہے, فور دیر اپ برنگنگ. کس جگہ میں آپ ان کو ریز کر رہے ہو, اور اگر آپ ایسی جگہ میں ہو تو کیا ریسٹرکشنز رکھنی چاہیے اپنے بچوں کے لیے, کس چیز تک مطلب بچوں کو لمٹ کرنا چاہیے, ان کو سمجھانا چاہیے کہ یہ ایک ابھی ریڈ لائن ہے, آپ اس کو کراس نہیں کر سکتے اوبیسلی, کیونکہ یہ ہمارے اسلام کے مطابق اور ہمارے جیسے دین کے مطابق, کلچر وغیرہ کے مطابق اگینسٹ جا رہا ہے. تو we have to do that work, right? That inner work needs to be done from our side. But these things exist, اور اس کی وجہ ہی یہ کی وجہ سے جو آپ نے بولا سوسائڈ وغیرہ چل رہا ہے, اٹس بیکاز آف دس, تو وی ہیو ٹو بی ویری اینڈ وی ہیو ٹو ہیو اسٹیج. یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے نا. اگر کمیونٹی آپ کی اچھی ہوگی, جیسے یو ہیو اے گڈ سرکل آف فرینڈ ہو آر دیئر ٹو گائیڈ یو, آپ کو غلط راستے پہ جانے سے روکیں اور آپ کو ایڈوائس دیں, مشورے دیں وغیرہ, ہو آر ایکسپیرینس, آپ سے تھوڑے بڑے بھی ہوں اور آپ کو صحیح ایڈوائس دوں, تو آپ پھر غلط راستے پہ مجبور نہیں ہوں گے, ہے نا. لیکن بالکل اگر اس آپ طرح غلط فرینڈ سرکل, جیسے یو کے وغیرہ میں بہت ایسے رانگ فرینڈ سرکل ہوتے ہیں کہ جس میں ونس یو گیٹ ان, they offer you, I don't know, drugs وغیرہ. This is something very common, I think. جو بھی مطلب میں نے جو آج تک سنا ہے کہ یو کے میں بالکل اسپیشلی ایسے ہی رستے رستے میں ڈرگس وغیرہ جو ہے وہ بیچی جاتی ہیں وغیرہ, اینڈ منی کے لیے لوگ کچھ بھی کرتے ہیں پیسوں کے لیے آج کل. تو اس کی وجہ سے جو ٹین بچہ ہوتا ہے وہ آلریڈی اتنا انفلوئنسڈ ہو جاتا ہے کہ اس میں وہ جو ایک پاکیزہ نیس ہوتی ہے, جو ایک چیسٹی ہوتی ہے, وہ پھر نہیں رہتی. اور اگر آپ نے ایک بار وہ چیز پار کر لی, پھر آگے جا کے جو ہے آپ کی لائف سیٹ نہیں ہوتی, وہ برکت نہیں رہتی آپ کی لائف میں, اینڈ یو کیپ کمیٹنگ مور سینس مور تھنگ, اینڈ آپ کے بچے بھی پھر اسی سینس میں انفارچونیٹلی وہ ہو جاتے ہیں. بالکل تو بالکل ایسا آپ ہی نے بہت بہت پوائنٹس اہمیت تھے. چونکہ ٹائم بالکل اب ہو چکا ہے اور ہم آلریڈی اوپر جا چکے ہیں, لیکن ابھی بھی بہت سے پوائنٹس تھے جس پہ ہم بات کر سکتے تھے یقینی طور پہ. اور اس میں جو میں سمجھتی ہوں پرسنلی وہ یہ ہے کہ ہم سب کا آپس میں کمیونیکیشن, آپسی لہجہ, آپسی زبان, اور ایک دوسرے کو دیکھ ہر وقت جج نہیں کرنا چاہیے, تانے نہیں دینے چاہیے, ایک دوسرے کے ساتھ نیگیٹو مائنڈ سیٹ کے ساتھ نہیں ڈیل کرنا چاہیے. اور اگر کوئی چھوٹی موٹی باتیں ہو بھی جاتی ہیں اوپر نیچے بہن بھائیوں میں, ماں باپ میں, بچوں بڑوں میں, تو ان کو معاف کر دینا چاہیے, درگزر کر دینا چاہیے خدا کی محبت میں. جب خدا ہمارا سارا دن ہمارے آپ معاف کرتا رہتا ہے اور ہمیں پھر بھی نوازتا رہتا ہے, تو ہم رشتوں کے لیے اتنے تنگ دل, تنگ ذہن اور ایسے کیوں ہو جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ میں تجھے پوچھے, تجھے جنت میں جگہ دے, یا مثلا تیرے سے یہ کرے, تیرے سے وہ کرے. تو ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کریم ہے, وہ محبت کرتی ہے اور محبت کرنے والوں کو پسند کرتی ہے. تو ہم وہ خلوص اور محبت اور احساس ایک دوسرے میں بانٹیں, ایک دوسرے کو ڈرین نہ کریں, ایک دوسرے کو تنہا نہ کریں, ایک دوسرے کے بارے میں پارٹیاں نہ بنا لیں, کہ چاہے وہ ورک کلیگس ہوں, گھر میں ہوں, رشتے دار ہوں, لوگ ہوں, بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ اتنا جڑے ہوں کہ ہر غلطی کے باوجود ہمیں پتا ہو کہ ہاں یہ ہمارا اپنا ہے اور اس کو ہم نے آگے بڑھانا ہے, اس کو آگے بڑھنے میں مدد دینی ہے, اس کی پروگرس میں ہماری خوشی ہے اور اس کی ناکامی ہماری ناکامی ہے. کیونکہ ان دی اینڈ ہم سب ایک دوسرے کو امپاور کرتے ہیں, اور ایک دوسرے کو امپاور کرنا یعنی اپنے دین کے لیے ان لوگوں کو امپاور کرنا ہے جو کچھ کر سکتے ہیں. اگر میں اور آپ امپاور ہوں گے تو اپنے دین کے کام آئیں گے نا, اگر بیکار اور نیگیٹو ہوں گے تو کیا کریں گے, تباہی کریں گے, تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ ہم میں سے ہر کوئی اللہ کا بندہ ہے اور ایمبیسڈر ہے اس دین کا, چاہے جس بھی فارم میں جو بھی کچھ کر رہا ہے, وہ جس بھی کیپیسٹی میں ہے. تو ہم سب ایک دوسرے کو اس طرح سے دیکھیں, خدا کی نگاہ سے دیکھیں. ہو سکتا ہے کسی کی اچھائی اللہ کی نگاہ میں زیادہ اچھی ہو آپ کی نسبت,
हम क्यों किसी को डिग्रेडिंग अंदाज से देखें, हम रिस्पेक्ट करना सीखें, मोहब्बत करना सीखें, इसलिए कि अल्लाह ने इंसान को इज़्ज़त दी है और उसको वक़ार दिया है। बहरहाल बहुत-बहुत शुक्रिया सिस्टर सकीना आपका, और देखते सुनने वालों से भी यही कहेंगे कि मोहब्बतें बाँटें, ज़िंदगी बहुत थोड़ी है और इस थोड़ी-सी ज़िंदगी में एक-दूसरे के लिए सुख, सुकून और मरहम का बायस बने, तकलीफ़ अज़ियत का बायस ना बने। अपना बहुत ख़्याल रखिएगा, अपने मज़लूम गज़ा के बहन-भाइयों को बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।